नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बना फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यिबन वासिअ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रूबमा युवद्दुल्लज़ीना कफ़रू लौ कानू मुस्लिमीन। पारा नंबर 14 दौरे कुरान चल रहा है हमारा। और वो भी वक्त होगा कि काफिर अपने मुसलमान होने की आरजू करेंगे। सूरह हिजर शुरू हुई है और कुरान ने अपने आप को कई मुकामात पे मुबीन और नूर कहा गया। नूर एक सूरज की तरह ताबिंदा रोशनी है और इसका वस्फ ये है कि हर चीज को नुमाया करती है, कोई चीज छुपी नहीं रह सकती। अगर किसी अ, आप देखें जब उजाला आता है तो सब कुछ जाहिर हो जाता है और अंधेरे गायब हो जाते हैं। तो अल्लाह ताला यहाँ फरमा रहे हैं आयत नंबर 2 में कि नूर आने के बाद जिन लोगों ने इनकार और सरकशी की रवश अख्तियार की वो अपने आप को हलाकत में डाल रहे हैं। उन्हें ये मालूम नहीं कि एक वक्त आएगा जब वो हसरत और नदामत से कहेंगे काश आप मुसलमान होते और नूर की रोशनी में अपनी जिंदगी का सफर करते। ये कलमात काफरों की जबान पर आखिरत में जारी होंगे जब इन पर अपना अंजाम जब वो देखेंगे। इस दुनिया में इंसान को सिर्फ आजादी जो है थोड़ी सी एक मिली है और वो इम्तिहान के लिए मिली हुई है। और हमें लगता है शायद हमने हमेशा यहीं पे रहना है। और मेरी इस आजादी के बारे में क्या अल्लाह सवाल नहीं करेंगे? तो ये जो हमने टेम्पररी से अल्लाह ताला ने आजादी दी है, इरादे का अख्तियार, सिर्फ चूज करने का, तो ये हम पर है कि हमने उसको हमने हक के लिए चूज करते हैं या गुमराही के लिए चूज करते हैं। और ये आरजू कब होगी? मौत के वक्त, जब फरिश्ते, आयत नंबर ये जो 2 है, कि फरिश्ते ने जहन्नम की आग दिखाएंगे जब जहन्नम में चले जाएंगे। तो इस वक्त जब गुनहगार ईमानदारों को जब कुछ अरसा बतौर सजा जहन्नम में रखने के बाद जहन्नम से निकाला जाएगा या मैदान महशर में जहां हिसाब किताब हो रहा होगा, काफिर देखेंगे कि मुसलमान जन्नत में जा रहे हैं तो आरजू करेंगे काश वो भी मुसलमान होते। रूह बमा, ठीक है जी। आयत नंबर 3, आप इन्हें खाता नफा उठाता और झूठी उम्मीदों में मशगूल होता छोड़ दीजिए। ये खुद इन्हें अभी जान लेंगे। किसी बस्ती को हमने हलाक नहीं किया मगर ये कि इसके लिए मुकर्ररा नविश्ता था। कोई गुरोह अपनी मौत से ना आगे बढ़ता है ना पीछे रहता है। उन्होंने कहा, ए वो शख्स जिस पे कुरान उतारा गया, यकीनन तू कोई दीवाना है। अगर तू सच्चा है तो हमारे पास फरिश्तों को क्यों नहीं लाता? हम फरिश्तों को हक के साथ उतारते हैं। उस वक्त वो मोहलत दिए गए नहीं होते। हमने ही इस कुरान को नाजिल फरमाया और हम ही इसकी हिफाजत, हम ही इसके मुहाफिज हैं। हमने आपसे पहले अगली उम्मतों में भी अपने रसूल बराबर भेजे, लेकिन जो भी रसूल आता वो इस का मजाक उड़ाते। अब ये काफिरों का था कि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दीवाना कहा करते थे। वो कहते थे कि ए मोहम्मद, अगर तू सच्चा है तो अपने अल्लाह से कह कि वो फरिश्ते हमारे साथ भेज दे ताकि वो तेरी रिसालत की तस्दीक करें या हमें हलाक कर दें। आयत नंबर 12, गुनहगारों के दिलों में हम इसी तरह यही रचा दिया करते हैं और वो इस पर ईमान नहीं लाते। और यकीनन अगलों का तरीका गुजरा हुआ है। अगर हम इन पर आसमान का दरवाजा खोल भी दें, ये वहां चढ़ने भी लग जाएं, तब भी यही कहेंगे हमारी नजरबंदी कर दी गई, बल्कि हम लोगों पे जादू कर दिया है। यकीनन हमने आसमान पे बुर्ज बनाए हैं और देखने वालों के लिए इसे सजा दिया है। आयत नंबर 16 में कुरान में बरूज का लफ्ज इस्तेमाल किया गया है। अरबी में बरूज किले, कसर या मजबूत अमारत के लिए इस्तेमाल होते हैं। नेज ये सितारों के उन 12 फर्जी अशकाल के लिए भी बोला जाता है। और नेज इससे आलम बाला के वो खत्ते भी मुराद लिए जाते हैं जिनसे हर खत्ते की नहायत मजबूत सरहदों को दूसरे से जुदा किया गया है। और जमीन पे जो चीज नजर आती है आसमान के वो सितारे हैं और इन्हीं के लिए लफ्ज बरूज इस्तेमाल हुआ है। बरूज
ظاہر ہونے والی نمایاں چیز کو کہتے ہیں. اور بہرحال آگے چلتے ہیں. بروج برج کے جمع ہے جس کے معنی ظہور کے ہیں. اسی سے تبرج جو عورت اظہار اور زینت کے لیے استعمال کرتی ہے وہ بھی استعمال ہوتا ہے. اور یہاں آسمان کے ستاروں کو بھی بروج کہا جاتا ہے جو 12 ہے. اور آج کل جو جاہل لوگ ہیں وہ بھی لوگوں کی قسمتوں کا حال انہی کے ذریعے جو ہے ستاروں کی چالوں کے ذریعے سے وہ معلوم کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور یہ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے کہا یہاں ستاروں کا مقصد بتا دیا گیا. ستاروں کے ہم دیکھتے ہیں کہ 3 مقصد ہیں. ایک تو وہ راستہ دکھاتے ہیں, دوسرا زینت ہے آسمان پہ جیسے مکیش کی چادر بچھائی ہوئی ہے, اور تیسرا یہ یہاں پہ ہم ابھی پڑھتے ہیں کہ کیا مقصد ہے. اور اسے ہر مردود شیطان سے محفوظ رکھا. ہاں مگر جو چوری چھپے سننے کی کوشش کرے اس کے پیچھے دہتا ہوا کھلا شعلہ لگتا ہے. اور زمین ہم نے پھیلا اور زمین کو ہم نے پھیلا دیا, اس پہ گڑنے والے پہاڑ ڈال دیے, اور اس میں ہم نے ہر چیز ایک کھلی تعداد میں اگا دی ہے. بہت کچھ ہے کہ یہاں پہ ستاروں کا جو تیسرا مقصد یہاں بتایا گیا ہے. اس آیت میں شہاب مبین کا لفظ استعمال ہوا ہے, یعنی کہ شعلہ روشن. تو قرآن نے دوسری جگہ شہاب ثاقب کا لفظ استعمال کیا ہے, یعنی کہ تاریکیوں کو چھیدنے والا شعلہ. تو ہماری اصطلاح میں اس کو ہم کہتے ہیں ٹوٹنے والا تارا. تو بہرحال اللہ تعالیٰ نے شیاطین کو اس کائنات کی میں ایک خاص حد سے زیادہ اوپر پرواز کی طاقت نہیں دی. اور اوپر اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے جب ایڈمنسٹریشن کر رہے ہوتے ہیں, اور جب فرشتوں کی میٹنگ چل رہی ہوتی ہیں, اور اللہ تعالیٰ نے ایک خطے کو دوسرے خطے کی آفات سے محفوظ رکھا ہے, یہی وہ حصار ہے جس کو قرآن نے بروج کے نام سے تدبیر کیا ہے. اور جس میں یہ ہوتا ہے کہ جو فرشتے ہیں جب اوپر سوری فرشتے نہیں, یہ جو شیطان ہے یہ وہ جو کہتے ہیں نا کہ آسمان پہ باتیں سننے کے لیے جاتے ہیں, جن پہ شہاب ثاقب ٹوٹ کر گر جاتے ہیں, جن میں سے کچھ تو جل جاتے ہیں اور کچھ بچ جاتے ہیں. حدیث میں اس کی تفسیر آئی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب اللہ تعالیٰ آسمان پہ کوئی فیصلہ فرماتے ہیں تو فرشتے سے سن کر اپنے پر یا بازو پھڑپڑاتے ہیں, عجز اور مسکنت کے اظہار کے طور پہ, گویا وہ کسی چٹان پر زنجیر کی آواز ہے. پھر جب فرشتوں کے دلوں سے اللہ کا خوف دور ہو جاتا ہے تو وہ ایک دوسرے سے پوچھتے ہیں تمہارے رب نے کیا کہا؟ تو وہ کہتے ہیں اس نے جو کہا حق کہا اور وہ بلند اور بڑا ہے. اس کے بعد اللہ وہ فیصلے اوپر سے نیچے تک یکے بعد دیگرے سنائے جاتے ہیں. اس موقع پہ شیطان چوری چھپے بات سنتے ہیں, اور یہ چوری چھپے اس بات سننے والے تھوڑے تھوڑے فاصلے سے ایک دوسرے کے اوپر ہوتے ہیں, اور ایک آدھ کلمہ سن کے اپنے دوست نجومی یا کہن کے کان میں پھونک دیتے ہیں, اور وہ اس کے ساتھ 100 جھوٹ ملا کے لوگوں کو بتا دیتے ہیں. تو یہاں پہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے فیصلوں کو بھی اللہ تعالیٰ نے محفوظ کر رکھا ہے. پھر آگے یہاں پہ بہت بہت ڈیٹیل ہے. اگر میں بات کروں اگلی جو آیات ہیں, یہاں پہ جو خاص طور پہ لفظ ہے نا موزون کا ہے. موزون یعنی کہ اندازے کے مطابق, یعنی کہ آپ دیکھیں کہ مختلف قسم کے پودے اور درخت ہیں اور جانور پائے جاتے ہیں, ان کے اندر اپنی نسل کو بڑھانے کی اتنی استطاعت ہے کہ آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز ایک اندازے سے, ایک اللہ تعالیٰ نے کنٹرول رکھا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ نے کائنات کی تمام چیزوں کے لیے ایک لمٹ مقرر کی ہوئی ہے. کہ آپ دیکھتے ہیں کہ جب آندھی چلتی ہے تو اگر ہر وقت آندھیاں چلتی رہیں تو زمین پہ چلنا کس قدر مشکل ہو جائے. تو سورج ایک اندازے کے مطابق تھوڑا سا آگے جاتا ہے, اگر اس سے زیادہ یعنی کہ اس وقت سورج کا فاصلہ تھوڑا سا اور آ جائے تو ہر چیز جل جائے. تو اللہ تعالیٰ نے ایک جس کو کہتے ہیں نا میگنیٹک فیلڈ, اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو ایک بائی ڈیفالٹ سیٹنگ رکھی ہوئی ہے اور ایک تعداد رکھی ہوئی ہے, اور ہر ایک لمٹ ہے. یعنی کہ اگر انسان کو یہ کہا جائے کہ زندگی میں جو پانی تم نے استعمال کرنا ہے سارا اکٹھا کر لو, تو اس کے لیے سارا اکٹھا کرنا کتنا مشکل ہوتا ہے. اور اگر ٹینکی میں پانی بند رہے تو آپ دیکھتے ہیں کہ اس میں اسمیل آنا شروع ہو جاتی ہے, اس کے اندر عجیب عجیب سی چیزیں کچھ اگنا شروع ہو جاتی ہیں. تو آپ دیکھتے ہیں کہ جتنا پانی روز اٹھتا ہے اتنا ہی پانی واپس سمندر میں جاتا ہے. یہ اللہ کا پراپر ایک واٹر سائیکل ہے, اور یہ اللہ تعالیٰ بیلنس کرتا ہے. ورنہ آپ دیکھیں کہ اگر ایک دم سیلاب یا بارش آ جائے اور اللہ تعالیٰ کا اندازہ نہ ہو تو ہماری تو
زمین میں سونامی آ جائے. تو بہرحال آپ دیکھتے ہیں کہ آپ وہی میں بتا رہی ہوں کہ اتنی لفظ کی ڈیٹیل ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کتنی مرغیاں کھاتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ان اتنی ہی مرغیوں کی افزائش کتنی آپ کی ہو جاتی ہے. تو بہرحال یہ اللہ کا ایک جو بہت زبردست ایک اصول ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مخلوق کی زندگی اور معیشت کے لیے تین باتیں یہاں فرمائی. ایک یہ کہ حکمت الہی کس نے کرے اور اس کو نشیب و فراز کے ہر گوشے سے دیکھنے والوں کے لیے ایک بچھے ہوئے فرش کی طرح مستع بنا دیا کہ اس میں تمام جو ہیں اس میں خصوصیات ہیں. دوسرا اس زمین کو قابل معیشت اور سکون والا بنا دیا گیا. ٹھیک ہے جی, اسے پہاڑ گاڑ دیے, اس میں آپ کو ویجیٹیشن رکھ دی, پھر پانی کے خزانے جمع کر دیے اور معدنیات. پھر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اس میں پہاڑ پیدا کر دیے جو ہر طرح کے معدنیات کا سرچشمہ ہے. اور پھر تیسری جو چیز اس میں کی جتنی چیزیں اگائیں وہ سب موزوں ہیں, موزون ہے, وزن کی گئی ہیں, ہر چیز کو خاص اندازے سے کانٹے کی طرح تول کے طرح رکھا گیا, رتی بھر ادھر سے ادھر نہ ہو جائے. ہم دیکھتے ہیں کہ زمین میں جتنی نباتات اور جمادات وغیرہ پیدا ہو رہی ہیں ہر کوئی اپنی نوعیت کیفیت میں جو ہے ایک ڈیزائن میں ایک تو فرق ہے اور ہر انسان کے لیے فائدہ مند ہے. ہر قسم کے پھل, سبزیاں, درخت, فصلیں اپنے رنگت, خوشبو, مزہ ہر طرح ایک خاص مقررہ اندازے سے اللہ تعالیٰ نے ابتدائی افرینش سے اور قیامت تک اللہ تعالیٰ نے اسی طرح ان کا جو ہے یہ انسان کے لیے اللہ تعالیٰ ان کو پیدا کرتا جائے گا. اور ان چیزوں کا اندازہ قطعی ہے, دائمی ہے, اٹل ہے, ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ اس کی یکسانیت کے ساتھ ظہور میں آتی ہے. اور موضوع میں تناسب اور اعتدال کا مفہوم بھی آتا ہے کہ اللہ نے ایک مقررہ اندازے سے تقدیر اشیاء کا نظام قائم رکھا ہے اور یہ معاملہ صرف نباتات تک نہیں ہے بلکہ موجودات ارضی کے لیے ہر چیز, ہر نوع, ہر جنس, ہر قوت و طاقت کے لیے ایک حد مقرر کی ہے جس کے اندر رہ کے اس کی نشو و نما اور ارتقا ہو رہی ہے. اور جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اللہ کی قدر اور تقدیر کا ہمیں مفہوم کچھ سمجھ آتا ہے. ہم بیچتے ہیں بوجھل ہوائیں, پھر آسمان سے پانی برسا کے وہ تمہیں پلاتے ہیں, تم اس کی ذخیرہ کرنے والے نہیں. ہم ہی جلاتے اور مارتے ہیں, ہم ہی بلاخر وارث ہے. تم میں سے آگے بڑھنے والے اور پیچھے ہٹنے والے بھی ہمارے علم ہے. آپ کا رب سب لوگوں کو جمع کرے گا, یقیناً وہ بڑی حکمتوں والا, بڑے علم والا ہے. ہم نے انسان کو خشک مٹی سے جو کہ سڑے ہوئے گارے کی تھی پیدا فرمایا. اب اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ غور کرو تم کہاں سے پڑے ہو. مٹی کی مختلف حالتوں کے اعتبار سے اس کے مختلف نام ہیں. خشک مٹی کو تراب کہتے ہیں, بھیگی مٹی کو تین کہتے ہیں, گوندی ہوئی بدبودار کو ہمائن مسنون کہتے ہیں اور ہمائن مسنون جو ہے خشک ہو کے کھن کھن بولنے لگے تو سلسال, اور جب اسے آگ میں تپایا جائے تو فخار ٹھیکری کہتے ہیں. تو یہاں اللہ تعالیٰ نے انسان کی تخلیق کو جس طرح تذکرہ فرمایا سے معلوم ہوتا ہے کہ آدم میں خاکی کا پتلا ہمائن مسنون گوندی ہوئی سڑی ہوئی بدبودار مٹی سے بنایا. جب وہ سوکھ کر کھن کھن کرنے لگی, سلسال ہو گیا, تو اس میں روح پھونکی اور اسی سلسال کو قرآن میں دوسری جگہ کل فخار یعنی کہ کہا گیا کہ خلق الانسان من سلسال کل فخار. اور سورہ رحمان کی آیت نمبر 14 ہے کہ پیدا کیا انسان کو کھن کھناتی مٹی سے جیسے ٹھیکرا. تو پھر دیکھیں انسان کتنا اپنے آپ کو کیا سمجھتا ہے, تکبر اس میں آ جاتا ہے. یہ ایک ڈسچارج, ایک چھوٹا سا ایک وہ ہے جس سے انسان کی پیدائش ہوتی ہے. اور آیت نمبر 27, اور اس سے پہلے جنات کو, یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ انسان کو مٹی سے, جنات کو آگ سے اور فرشتوں کو نور سے بنایا. اور فرشتوں کے اندر بائی ڈیفالٹ سیٹنگ ان کے اندر انکار ہے ہی نہیں, وہ معصوم ہوتے ہیں. آیت نمبر 27, اور اس سے پہلے جنات کو ہم نے لو ولی آگ سے پیدا کیا اور جب تیرے پروردگار نے فرشتوں سے فرمایا کہ میں ایک انسان کو خمیر کی ہوئی کھن کھناتی ہوئی مٹی سے پیدا کرنے والا ہوں, تو جب میں اسے پورا بنا چکوں تو اس میں اپنی روح پھونک لوں, تو تم سب اس کے لیے سجدے میں گر پڑنا. چنانچہ تمام فرشتوں نے سب کے سب نے سجدہ کیا مگر ابلیس کہ اس نے سجدہ کرنے والوں میں شمولیت کرنے سے صاف انکار کر دیا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے ابلیس تجھے کیا ہوا کہ تو سجدہ کرنے والوں میں شامل نہ ہوا. وہ بولا میں ایسا نہیں کہ اس انسان کو سجدہ کروں جسے تو نے کالی اور سڑی ہوئی کھن کناتی ہوئی مٹی سے پیدا کیا. فرمایا اب تو بحشت سے نکل جا کیونکہ تو راندہ درگاہ ہے اور تجھ پہ میری پھٹکار ہے قیامت کے دن پہ. کہنے لگا اے میرے رب مجھے اس دن چیلنج کرا, کہنے لگا اے میرے رب مجھے اس دن تک کی ڈھیل دے کہ لوگ دوبارہ اٹھا کھڑے کیے جائیں. فرمایا اچھا تو ان میں سے ہے جنہیں مہلت ملی ہے روزے مقرر کے وقت تک کی. شیطان نے کہا اے میرے رب چونکہ تو نے مجھے گمراہ کیا ہے مجھے بھی قسم ہے کہ میں بھی زمین میں میں ان کے لیے مزین کروں گا, ان سب کو بہکاؤں گا. یعنی کہ اس نے کہا کہ میں انسانوں کو گناہوں میں اٹریکشن دلاؤں گا.
उन सबको मैं बहकाऊंगा, सवाए तेरे उन बंदों के जो मुंतखब कर लिए गए। अरशाद हुआ, हाँ यही मुझ तक पहुंचने की सीधी राह है, मेरे बंदों पर तुझे कोई गलबा नहीं। हाँ लेकिन हाँ, जो गुमराह लोग तेरी पैरवी करे, यकीनन इन सब के वादे की जगह जहन्नुम है। अब यहाँ पे वही वाकया है कि जब उसको तकब्बुर था कि ये मिट्टी से बना है और मैं आग से, और मैं इससे अच्छा हूँ, और फिर ये चैलेंज है। आयत नंबर वक्त कम है, आयत नंबर 44, जिसके 7 दरवाजे हैं। यहाँ अल्लाह ताला ने कहा जहन्नम है जिसके 7 दरवाजे हैं, और हर दरवाजे के लिए इनका एक हिस्सा बटा हुआ है। यानी कि यहाँ बताया जा रहा है कि हर दरवाजा मखसूस किस्म के लोगों के लिए खास होगा। मसलन एक दरवाजा मुशरकों के लिए, और यहाँ पे कहते हैं कि 7 दरवाजों से मुराद 7 तबक और दर्जे हैं। पहला तबक तबक या दर्जा जहन्नम है, दूसरा लती है, फिर हुतमा है, फिर सईर है, फिर सकर है, फिर जहीम है, फिर हावी है, और सबसे ऊपर वाला दर्जा मोहिदीन होगा। और जिन्हें कुछ अरसे सजा देने के बाद या सवारिश पे निकाल दिया जाएगा। ऊपर वाला दर्जा जो मोहिदीन होगा, जिन्हें कुछ अरसा सजा देने के बाद या सिफारिश के बाद निकाल दिया जाएगा। दूसरे में यहूदी होंगे, तीसरे में ईसाई होंगे, चौथे में साबी होंगे, पांचवें में मजूसी होंगे, छठे में मुशरकीन, और सातवें में मुनाफिकीन होंगे। सबसे ऊपर वाले दर्जे का नाम जहन्नम है, और फिर ये इसकी जो तरतीब है। परहेजगार जन्नती, अब जहन्नम और अहले जन्नत के बाद जन्नत और अहले जन्नत का तस्करा किया जा रहा है ताकि जन्नत जाने की तरगीब हो। आयत नंबर 45, परहेजगार लोग, जन्नती लोग बाग और चश्मों में होंगे, इनसे कहा जाएगा सलाम की और अमन के साथ इसमें दाखिल हो जाओ। इनके दिलों में जो कुछ रंजो शकीना था हम सब कुछ निकाल देंगे। वो भाई भाई बने हुए एक दूसरे के सामने सामने तख्तों पे बैठेंगे, ना तो वहां इन्हें कोई तकलीफ छू सकती है, ना वो वहां से कभी निकाले जाएंगे। मेरे बंदों को खबर दे दो कि मैं बहुत ही बख्शने वाला, बड़ा ही मेहरबान हूं, और साथ ही मेरे अजाब भी नहायत दर्दनाक है। इन्हें इब्राहिम के मेहमानों का भी हाल सुना दो। जब उन्होंने उनके पास आके सलाम किया तो उन्होंने कहा हमको तुमसे डर लगता है। अब ये बात भी हम बहुत डिटेल से बयान कर डिस्कस कर चुके हैं पिछले पारों में। और उन्होंने कहा डरो नहीं, हम तुझे एक साहब फहम फर्जंद की बिशारत देते हैं। कहा क्या इस बुढ़ापे के आ जाने के बाद तुम मुझे खुशखबरी देते हो? खुशखबरी तुम कैसे दे रहे हो? उन्होंने कहा हम आपको बिल्कुल सच्ची खुशखबरी सुनाते हैं, आप मायूस लोगों में शामिल ना हो। कहा अपने रब ताला की रहमत से नाउमीद तो सिर्फ गुमराह और बहके हुए लोग ही होते हैं। पूछा कि अल्लाह के भेजे हुए फरिश्ते तुम्हारा ऐसा क्या अहम काम है? उन्होंने जवाब दिया हम मुजरिम कौम की तरफ भेजे गए। यानी कि ये एक ही सेट ऑफ फरिश्ते थे जो हजरत लूत अलैहिस्सलाम की तरफ उनकी नाफरमानियों पे उन पे अजाब लेके जा रहे थे, और रास्ते में हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास रुके, और उनको बेटे हजरत इब्राहीम जो उस वक्त बहुत बड़ी उम्र के थे, उनकी बीवी भी कोई 90 साल की थी, हजरत इब्राहीम कहते हैं 100 साल के थे। अल्लाह ताला ने उनको खुशखबरी दी फरिश्तों के जरिए, एक उनके बेटे हजरत इसहाक की, और फिर उनके आगे पोते हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की। आयत नंबर 59, मगर खानदानी लूत को हम इन सबको तो जरूर बचा लेंगे सवाए उस लूत की बीवी के, हमने इसे रुकने और बाकी रह जाने वालों में मुकर्रर कर दिया। जब भेजे हुए फरिश्ते आले लूत के पास पहुंचे तो उन्होंने लूत से कहा तुम लोग तो कुछ अनजान से मालूम हो रहे हो। उन्होंने कहा नहीं, बल्कि हम तेरे पास वो चीज लाए जिसमें ये लोग शक को शुबा कर रहे हैं। हम तो तेरे पास सही हक लाए हैं, और है भी बिल्कुल सच्चे। अब तो अपने खानदान समेत इस रात के किसी हिस्से में चल दे, आप इनके पीछे रहना, और खबरदार तुम में से कोई पीछे मुड़कर भी ना देखे। जहां का तुम्हें हुक्म किया जा रहा है वहां चले जाना, और हमने इसकी तरफ इस बात का फैसला कर दिया सुबह होते ही इन लोगों की जड़ें काट दी जाएंगी। और शहर वाले खुशियां मनाते हुए आए, और लूत ने कहा ये लोग मेरे मेहमान हैं, तुम मुझे रुसवा ना करो, अल्लाह ताला से डरो और मुझे रुसवा ना करो। वो बोले क्या हमने तुझे दुनिया भर की ठेकेदारी से मना नहीं कर रखा? लूत ने कहा अगर तुम्हें करना ही है तो ये मेरी बच्चियां मौजूद हैं, तेरी उम्र की कसम, वो तो अपनी बदमस्ती में सरगर्दा थी, सरगर्दा थे। बस सूरज निकलते निकलते ने एक बड़े अजूर की आवाज ने पकड़ लिया। मिलाकर हमने इस शहर को ऊपर ऊपर तले कर दिया, और इन लोगों पे कंकर वाले पत्थर बरसाए। बिलाशुबा नसीहत करने वालों के लिए इसमें बहुत सी निशानियां हैं। ये बस्ती ऐसी राह पर है जो बराबर चलती रही आम गुजरगाह है, और इसमें ईमानदारों के लिए बड़ी निशानी है। अब अगला एक जो वाक्य आता है हज़रत शुएब का, और एका बस्ती के रहने वाले भी बड़े जालिम थे जिनसे आखिर हमने इंतकाम ले ही लिया। ये दोनों शहर खुले आम रास्ते पे है, और हिजर वालों ने कौमे समूद भी, जैसे यहाँ पे जो हिजर का जिक्र जो किया जा रहा है यहाँ पे वो आ रहा है। वलाकद
कज़्ज़बा अस्हाबुल हिज्र हिज्रिल मुरसलीन, और हिजर वालों ने भी रसूलों को झुटलाया, यानी कि कौम समूद थी जिन पे हजरत सालेह अलैहिस्सलाम को भेजा गया था। कौम शुएब, इनका जमाना हजरत लूत अलैहिस्सलाम के बाद का है। इनका इलाका हज्जाज और शाम के दरमियान कौम लूत की बस्तियों के करीब ही था। इसे मदियन कहा जाता है, जो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे या पोते का नाम है, और इसी के नाम पे बस्ती का नाम पड़ गया। इनका जुल्म ये था कि अल्लाह के साथ शिर्क करते थे, राहज़नी करते थे, कम तोलते थे, कम नापते थे, और ये हकूकल आबाद में ये जो कम बंदों पे जो जुल्म करते थे। कहते हैं कि जब अजाब आया तो एक बादल इन पे साया फिगन हुआ, फिर चंगार और भूचाल ने मिलकर इनको हलाक कर दिया। और हिजर हजरत सालेह अलैहिस्सलाम जो थी, हिजर जो थी हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम थी। कौम समूद की बस्तियों का नाम है, इन्हें साब हिजर कहा जाता है। ये बस्ती मदीना और तबूक के दरमियान में थी। आजकल इस बस्ती के करीब अल उला नाम का एक बड़ा शहर आबाद है, और हिजर मदाइन सालिया के नाम से मशहूर है। उन्होंने अपने पैगंबर सालिह को झुटलाया था। यहाँ अल्लाह ताला ने फरमाया कि उन्होंने पैगंबरों को झुटलाया, तो ये एक पैगंबर की तकजीब ऐसे है जैसे सारे पैगंबरों की तकजीब है। आयत नंबर 81, जिन्हें हमने इनको अपनी निशानियां भी अता फरमाई, लेकिन ताहम वो इनसे रूबरदानी ही करते थे। ये लोग पहाड़ों को तराश तराश के घर बनाते थे, बेखौफ होकर। आखिर इन्हें सुबह ही सुबह होते चंगार ने आ दबोचा, बस इनकी किसी भी तदबीर और अमल ने इन्हें कोई फायदा ना पहुंचाया। हमने आसमान और जमीन को, इनके दरमियान की सब चीजों को हक के साथ ही पैदा किया, और क़यामत जरूर जरूर आने वाली है, बस वो हुस्न खूबी और अच्छाई से दरगुजर कर ले। यकीनन तेरा परवरदिगार ही पैदा करने वाला और जानने वाला है। आयत नंबर 87, यकीनन हमने आपको 7 आयतें दे रखी हैं कि दोहराई जाती हैं। सबाए मुसानी, सबाए मुसानी जो है ये एक और हदीस में आता है कि सूरह फातिहा कुरान का एक जुज है, इसलिए कुरान में अजीम का जिक्र भी इसके साथ किया गया है। और कुरान भी दे रखा है। आप हरगिज अपनी नजर इस चीज की तरफ ना दौड़ाएं जिससे हमने इनमें से कई किस्म के लोगों को बहरामंद कर रखा है। ना इन पर अफसोस करें, और मोमनों के लिए अपने बाजू झुकाए रहें। बाजू झुकाने का मतलब है कि इनके साथ नरमी और मोहब्बत का रवैया अपनाएं। और ये मुहावरा दरअसल ये होता है कि जब परिंदा अपने बच्चों को अपने साय शफकत में लेता है तो उसको अपने बाजुओं यानी के परों में ले लेता है। तो ये नरमी और मुराद इसका नरमी और मोहब्बत है। और कह दीजिए आयत नंबर 89 कि मैं तो खुल्लम खुला डराने वाला हूँ, जैसे कि हमने इन कस्में खाने वालों पे उतारा, और जिन्होंने इस किताब इलाही के टुकड़े टुकड़े कर दिए। कसम है तेरे पालने की वाले की, हम इन सबको जरूर बास बस कर देंगे, हर उस चीज को जो वो करते हैं। बस आप इस हुक्म को जो आपको किया जा रहा है खोलकर सुना दीजिए, मुझको से मुंह फेर लीजिए। आपसे जो लोग मस्खरापन करते हैं इनकी सजा के लिए काफी है, जो कि अल्लाह के साथ दूसरे माबूद मुकर्रर करते हैं। इन्हें अनकरीब मालूम हो जाएगा, हमें खूब इल्म है, इनकी बातों से आपका दिल तंग होता है। आप अपने परवरदिगार की तस्वीर हमद बयान करते रहें, सजदे करने वालों में शामिल हो जाएं, और अपने रब की इबादत करते रहें यहाँ तक कि आपको मौत आ जाए। यहाँ सज्जे से मुराद नमाज है, और यकीन से मुराद मौत है। सूरह नहल शुरू होती है, और नहल कहते हैं शहद की मक्खी को। और पढ़ते हैं, आता अमरुल्लाहि फला तस्तअजिलू सुब्हानहु व तआला अम्मा युशरिकून। अल्लाह ताला का हुक्म आ पहुंचा, अब इसकी जल्दी ना मचाओ। तमाम पाकी उसके लिए है, वो बरतर है उन सब से जिन्हें ये अल्लाह के नजदीक शरीक बतलाते हैं। अब ये पारा नंबर हमारा 14 है। दौरे कुरान चल रहा है, और यहाँ पे जो कहा जा रहा है अमरुल्लाह, इससे मुराद है क़यामत, यानी कि क़यामत करीब आ चुकी है, जिसे तुम दूर समझो, जल्दी ना मचाओ। या वो अजाब मुराद है जिसे मुशरिकीन तलब कर रहे थे। तो यहाँ पे उस फैसले की तरफ इशारा किया जा रहा है जिसके बारे में एक राय तो है कि क़यामत है, दूसरी राय ये है कि मुशरिकीन जो अजाब
مانگ رہے تھے اس کی طرف اشارہ ہے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ہجرت کی طرف اشارہ ہے کہ اب بہت دن آپ کو ان کا ظلم و ستم نہیں سہنا پڑے گا، ہجرت کا فیصلہ آ چکا ہے، اب آپ یہ زمین چھوڑ دیں، اس لیے آپ ان کے ستانے پہ غم نہ کریں۔ آیت نمبر 2، وہی فرشتوں کو اپنی وحی دے کر اپنے حکم سے اپنے بندوں میں جس پر چاہتا ہے اتارتا ہے، کہ تم لوگوں کو آگاہ کر دو کہ میرے سوا اور کوئی معبود نہیں، بس تم مجھ سے ڈرو۔ اسی نے آسمانوں اور زمین کو حق کے ساتھ پیدا کیا، وہ اس سے بری ہے جو مشرک کرتے ہیں۔ آیت نمبر 4، اس نے انسان کو نطفے سے پیدا کیا، پھر وہ سری جھگڑالو بن بیٹھا۔ اب یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں انسان کو اپنی پیدائش کی حقیقت نہیں بھولنی چاہیے، یعنی کہ ایک جامد چیز جو ایک جاندار کے اندر سے نکلتی، جسے ڈسچارج کہا جاتا ہے، اور اسے مختلف اطوار سے گزار کے ایک مکمل صورت دی جاتی ہے، پھر اللہ تعالیٰ اس میں روح پھونکتا ہے اور ماں کے پیٹ سے نکل کے اسے دنیا میں لاتا ہے، جس سے وہ زندگی گزارتا ہے، لیکن جب اسے شعور آتا ہے تو اسی رب کے معاملے میں جھگڑا کرتا ہے، انکار کرتا ہے، اس کا شریک ٹھہراتا ہے، نافرمانی کرتا ہے۔ یہ وہ ڈسچارج ہے کہ اگر آپ کی شلوار کے یا پینٹس کے کسی حصے پہ لگ جائے تو آپ اس کو پاک کرتے پھرتے ہیں، اس کو دھوتے پھرتے ہیں، اور یہ انسان کی اوقات ہے، یہ انسان کی بگننگ ہے۔ آیت نمبر 5، اسی نے چوپائے پیدا کیے جن میں تمہارے لیے گرمی کے لباس ہیں اور بھی بہت سے نفع ہے، اور تمہارے کھانے کے کام آتے۔ اب یہاں پہ تمام وہ کیا کہتے ہیں جانوروں کے فائدے ہیں، آپ دیکھیں جانور ہر طرح سے فائدے، آپ ان سے گوشت لیتے ہیں، دودھ ہی حاصل کرتے ہیں، ان کی سکن سے لباس بھی بناتے ہیں، ان کی اون تک استعمال ہوتی ہے، پھر ٹرانسپورٹیشن کے کام بھی آتے ہیں۔ آیت نمبر 6، اور ان میں تمہاری رونق بھی ہے، جب چرا کر لاؤ تب بھی، اور جب چرانے کے لیے جاؤ تب بھی۔ وہ تمہارے بوجھ ان شہروں تک اٹھا لے جاتے ہیں جہاں تم بغیر آدی جان کے یہ پہنچ ہی نہیں سکتے۔ یقیناً تیرا رب بڑا ہی شفیق اور نہایت مہربان ہے۔ گھوڑوں کو، خچروں کو، گدھوں کو اسی نے پیدا کیا، تم ان کی سواری لو، اور وہ باعث زینت بھی ہیں، اور بھی وہ ایسی بہت چیزیں پیدا کرتا ہے جس کا تمہیں علم بھی نہیں۔ آیت نمبر 9، درمیانی راہ اللہ کی طرف پہنچنے والی ہے، اور ٹیڑھی بات ٹیڑھی راہیں ہے، اگر وہ چاہتا تم سب کو راہ راست پر کر لگا دیتا۔ وہی تمہارے فائدے کے لیے آسمان سے پانی برساتا ہے، جسے تم پیتے بھی ہو، اور اس سے اگے ہوئے درختوں کو تم اپنے جانوروں کو چراتے ہو۔ اسی سے وہ تمہارے لیے کھیتی اور زیتون اور کھجور اور انگور اور ہر قسم کے پھل لگاتا ہے، بے شک ان لوگوں کے لیے تو اس میں نشانی ہے جو غور و فکر کرتے ہیں۔ اب یہاں پہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ کا اظہار ہے، آپ نیچر کو دیکھیں، کیسی کیسی چیزیں اللہ تعالیٰ نے انسان کے لیے بنائی، آسمان سے پانی اگتا ہے، اور پھر اس میں سے کس کس قسم کے مختلف رنگوں کے، مختلف اشکال کے، مختلف ذائقوں کے پھل اور ویجیٹیبلز ملتی ہیں۔ اسی نے رات دن اور سورج چاند کو تمہارے تابع کر دیا، اور ستارے بھی اسی کے حکم کے ماتحت ہیں، یقیناً اس میں عقل مندوں کے لیے کئی ایک نشانیاں ہیں۔ اور بھی بہت سی چیزیں طرح طرح کے رنگ و روح کی اس نے تمہارے لیے زمین پہ پھیلا رکھی ہیں، بے شک نصیحت قبول کرنے والوں کے لیے اس میں بڑی بھاری نشانی ہے۔ اور دریا بھی اس نے تمہارے بس میں کر دیے کہ تم اس میں نکلا ہوا گوشت کھاؤ، اور اس میں سے اپنے پہننے کے زیور نکال سکو، اور تم دیکھتے ہو کہ کشتیاں اس میں پانی چیرتی بھی چلتی ہیں، اس لیے بھی کہ تم اس کا فضل تلاش کرو، اور ہو سکتا ہے کہ تم شکر گزاری بھی کرو۔ اب اللہ تعالیٰ یہاں پہ سمندر کے بھی 3 فائدے اللہ تعالیٰ اس آیت میں بیان کر رہے ہیں، کہ ایک تو مچھلی کی شکل میں آپ کو جو سی فوڈ ملتا ہے وہ آپ کھاتے ہیں، مچھلی مردہ ہے تب بھی حلال ہوتی ہے، یعنی کہ جب آپ اس کو نکالتے ہیں، اور حالت حرام میں بھی اس کا شکار کرنا حلال ہے، جو اس میں ایک بات ہے۔ اور دوسرا آپ دیکھتے ہیں کہ آپ موتی، سیپیاں اور جواہرات جو ہیں وہ بھی آپ نکالتے ہیں سمندر سے، پھر آپ اس میں کشتیاں اور جہاز چلاتے ہیں جس میں سے آپ ٹرانسپورٹیشن کرتے ہیں اور ایک جگہ سے دوسری جگہ ٹریول کرتے ہیں۔ اب وہی بات ہے، اللہ تعالیٰ بار بار کہہ رہی ہیں کہ اللہ کی نعمتوں کو دیکھو تو صحیح،
क्या क्या है। आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं आयत नंबर 15 में, और उसने जमीन में पहाड़ गाड़ दिए ताकि तुम्हें हिला ना दे, और नहरें और राहें बना दी ताकि तुम मंजिल मकसूद को पहुंचो। अब आप यहाँ पे देखें कि पहाड़ों का अल्लाह ताला ने फायदा बता दिया। कहते हैं कि अल्लाह ताला ने जब जमीन बनाई तो वो बहुत वाइब्रेट कर रही थी, तो अल्लाह सुबहाना ताला ने अंदर इसमें पहाड़ गाड़ दिए ताकि जमीन जो है वो हिल ना सके, उसमें एक सुकून सा आ जाए। और आप देखें कि इसका अंदाजा उन जल्जलों से किया जा सकता है जो चंद सेकंड और लम्हों के लिए आते हैं, लेकिन किस तरह वो बड़ी बड़ी मजबूत इमारतों को जमीन पे गिरा देते हैं, शहरों को खंडर बना देते हैं। आप देखते हैं। और इसीलिए अगर अल्लाह ताला पहाड़ अंदर यहाँ पे ना, अल्लाह ताला जिसको कहते हैं ना बकायदा ठोके में, जितने आपको नजर आते हैं इसका दो हिस्सा जमीन के अंदर हैं। और भी बहुत सी निशानियां मुकर्रर फरमाई, और सितारों से भी लोग राह हासिल करते हैं। तो क्या वो जो पैदा करता है इस जैसा जो पैदा नहीं कर सकता, क्या तुम बिल्कुल नहीं सोचते? अल्लाह ताला इतने प्यारे तरीके से आर्गुमेंट्स के साथ बता रहे हैं कि जो लोग अल्लाह के शरीक ठहरा रहे हैं, कि अल्लाह ताला ने देखो कितनी ब्लेसिंग्स और कितनी नेमतें कुदरत में हमें इंसान की सहूलत के लिए सब चीजें पैदा की। आयत नंबर 18, और अगर तुम अल्लाह की नेमतों को शुमार करना चाहो तो इसे नहीं कर सकते, बेशक अल्लाह बड़ा बख्शने वाला मेहरबान है। हमारा तो एक जो डीएनए है ना, उसके उसके ऊपर भी किताबों पे किताबें लिखी जा चुकी है, और मजीद रिसर्चेज हो रही हैं उसके ऊपर, यानी कि सिर्फ एक हम डीएनए की रिसर्च नहीं कर पा रहे। तो यहाँ पे आप क्या देखेंगे, आप अपनी बॉडी के ऑर्गन्स और बॉडी की फंक्शनिंग, इसी को अगर आप देखें तो किताबों की किताबें भर जाएंगे, हम गिन नहीं सकेंगे अल्लाह की नेमतों को। ये जो फिलहाल मैं और आप जो बोल ही रहे हैं, ये कितना बड़ा अल्लाह ताला का एहसान है। एक एक जबान का टुकड़ा जिसमें हड्डी भी नहीं है, लेकिन आप देखें किस तरह अल्लाह के करम है कि वो हम इसे जबान कम्युनिकेट कर रहे हैं। ये हम सांस ले रहे हैं। आप पूछिए उनसे जो वेंटिलेटर्स पे पड़े हुए हैं, जो एक एक दिन के एक एक लाख रुपया दे रहे हैं वेंटिलेटर मशीन को, वहां पे हॉस्पिटल के जो फीस देने के लिए, और यहाँ पे हमें फ्री जो है हम सांस ले रहे हैं, और बगैर हमें कोई चार्जिंग नहीं करनी पड़ती, हमें कोई सेल नहीं डालने पड़ते, हमें कोई जनरेटर नहीं रखने पड़ते अपनी बॉडी को चलाने के लिए। सब अल्लाह ताला ने ऑटोमेटिक रखा हुआ है। आयत नंबर 19, और जो कुछ तुम छुपाओ और जाहिर करो अल्लाह ताला सब कुछ जानता है, और जिन जिन को ये लोग अल्लाह के सिवा पुकारते हैं वो किसी चीज को पैदा नहीं कर सकते, बल्कि वो खुद पैदा किए हुए हैं। मुर्दे हैं, जिंदा नहीं, इन्हें तो ये भी शऊर नहीं कि कब उठाए जाएंगे। तुम सबका मबूद सिर्फ अल्लाह ताला अकेला है, और आखिरत पे ईमान ना रखने वालों के दिल मुनकर हैं, और वो खुद तकब्बुर से भरे हुए हैं। बेशक बेशक व शुबा अल्लाह ताला हर उस चीज को जिसे वो लोग छुपाते हैं और जिसे जिसे जाहिर करते बखूबी जानता है, वो गरूर करने वालों को पसंद नहीं फरमाता। एक हदीस में है कि वो शख्स जन्नत में नहीं जाएगा जिसके दिल में एक जर्रे के बराबर भी किबर होगा। जैसे डिटेक्टिंग डोर्स होते हैं ना, जब आप किसी भी मॉल शॉल्स में जाते हैं तो वो एक वो होता है, तो उसी तरह आप सोचें कि आप जन्नत में आपको डिटेक्ट कर लेगा अगर आपके अंदर जरा सा राई बराबर भी तकब्बर हुआ। आजिज़ी अख्तियार करें, आजी से। जितनी अल्लाह ताला ने आपको ब्लेसिंग्स दी उतने झुक जाए, उतने आजिज हो जाए, और उतनी अपनी ब्लेसिंग्स में लोगों को शरीक करें। आयत नंबर 24, इनमें से जब दरियाफ्त किया जाता है कि तुम्हारे परवरदिगार ने क्या नाज़िल फरमाया, तो जवाब देते हैं अगलों की कहानियां, असातीरुल अव्वलीन। इसी का नतीजा होगा कि क्यामत के दिन ये लोग अपने पूरे बोझ के साथ इनके बोझ के भी हिस्सेदार होंगे जिन्हें बेइल्मी से गुमराह करते रहे। देखो तो कैसा बुरा बोझ उठा रहे हैं। एक हदीस का मफहूम है, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने लोगों को हदायत की तरफ बुलाया तो उस शख्स को उन तमाम लोगों का अजर मिलेगा जो उसकी दावत पर हदायत का रास्ता अपनाएंगे, और जिसने गुमराही की तरफ बुलाया तो उसको उन तमाम लोगों के गुनाहों का बार भी उठाना पड़ेगा जो उसकी दावत पे गुमराह हुए। ये जैसे मैं अक्सर आपको कहती हूँ ना, सदका जारिया और गुनाहे जारिया, इसका फर्क समझिए। सदका जारिया, आप जितने लोगों को नेकी का अच्छा मशवरा किसी तरह आप उनको बुलाते हैं, आपको आपका सवाब में कमी नहीं होगी, और अल्लाह ताला जितने लोगों आपकी वजह से मोटिवेट होंगे, आपका जो अजर होगा वो मल्टीप्लाई होता जाएगा। वो और वल्लाही आलम पता नहीं कितना अल्लाह ताला कितना गुना मल्टीप्लिकेशन उसके साथ करते हैं। और गुनाह जारिया यानी कि आप बुरे काम का रवाज डालेंगे, जितने लोग आपको देख के इस बुरे काम में इन्वॉल्व होंगे, उतना ही आपको वो उतने ही आप जो उनका भी बोझ उठाएंगे। आप इमेजिन करें ना, एक मोबाइल उठाना में कितनी अजाब लग रहा होता है।
मोबाइल या एक छोटा सा हैंड बैग जो आपका क्लच होता है उसको भी उठाना, हाय अल्लाह कितना मुश्किल है। तो कहाँ सोचिए आप दूसरों के बोझ भी उठाएंगे। आयत नंबर 26, इनसे पहले के लोगों ने भी मकर किया था, आखिर अल्लाह ताला ने इनके मंसूबों की इमारतों को जड़ों से उखेड़ दिया, उनके सर पर उनकी छतें ऊपर से गिर पड़ी, तो इनके पास अजाब वहां से आ गया जहां का इन्हें वहमो गुमान भी नहीं था। सूरह हशर में है, फिर अल्लाह का अजाब इनके पास ऐसी जगह से आया जहां इनको वहमो गुमान भी ना था। आयत नंबर 27, फिर क्यामत वाले दिन भी अल्लाह ताला इन्हें रुस्वा करेगा और फरमाएगा, मेरे वो शरीक कहाँ हैं जिनके बारे तुम लड़ते झगड़ते थे, जिन्हें इल्म दिया गया था। वो पुकार उठेंगे, आज तो काफरों को रुस्वाई और बुराई चमट गई। वो अपनी जानों पे जुल्म करते हैं, फिर से जब इनकी जान कब्ज करने लगते हैं, इस वक्त वो झुक जाते हैं कि हम बुराई नहीं करते थे। क्यों नहीं, अल्लाह ताला खूब जानने वाला है जो तुम करते हो। अब आप देखें कि एक सूरह अनाम में आता है कि अल्लाह की कसम हम मुशरिक नहीं थे। दूसरे, यानी कि ये मुशरिक जालिमों को मौत के वक्त की यहाँ पे कैफियत बयान की जा रही है कि जब फरिश्ते इनकी रूहें कब्ज करेंगे तो वो सुलह की बात डालेंगे, कहेंगे हम तो बुराई नहीं करते थे, और मैदान महशर में भी अल्लाह की रूबरू झूठी कस्में खाएंगे। और सूरह अनाम में है कि अल्लाह की कसम हम मुशरिक नहीं थे, और दूसरे मुकाम पे फरमाया कि जिस दिन अल्लाह ताला इन सबको उठा के अपने पास जमा करेगा तो अल्लाह के सामने भी इसी तरह की झूठी कस्में खाएंगे जिस तरह तुम्हारे सामने कस्में खाते थे। क्यों नहीं, अल्लाह ताला खूब जानने वाला है जो कुछ तुम करते हो। बस अब तुम हमेशगी के तौर पे तुम जहन्नम के दरवाजों में दाखिल हो जाओ। बस क्या ही बुरा ठिकाना है गरूर करने वालों का। और परहेजगारों से पूछा जाता है कि तुम्हारे परवरदिगार ने क्या नाजिल फरमाया, तो वो जवाब देते हैं, अच्छे से अच्छा। और जिन लोगों ने भलाई की इनके लिए इस दुनिया में भलाई है, और यकीनन आखिरत का घर तो बहुत ही बेहतर है, और क्या ही खूब परहेजगार का घर है। बहुत डिटेल है, मैं अभी समझ नहीं आ रही थी कि क्या छोड़ूं और क्या पढ़ूं। बहरहाल अल्लाह का नाम लेके थोड़ा सा कर ही देते हैं। एक जगह आता है कि मुनकरीन और कफार की रूहों के लिए आसमानों के दरवाजे ना खोले जाएंगे, ठीक है जी, और रूहों रूहों को नीचे से पटख दिया जाएगा। एक दफा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी अंसारी के जनाजे में तशरीफ ले गए। अभी जनाजे में देर थी, आप एक जगह बैठ गए, साहबा कराम भी आपके साथ खामोश बैठ गए। आपने सर मुबारक उठाकर फरमाया कि मोमिन बंदे के लिए जब मौत का वक्त आता है तो आसमान से सफेद चमकते हुए फरिश्ते चेहरों वाले आते हैं, जिनके हाथ में जन्नत का कफन और खुशबू होती है, और वो मरने वाले के सामने बैठकर इस पर और खुशबू होती है, और वो मरने वाले के सामने बैठ जाते हैं। और फिर फरिश्ता मौत हजरत इजराइल आते हैं और इसकी रूह को खताब करते हैं, ए नफ्से मुतमइन्ना, रब की खुशनूदी के लिए निकलो। और उसी वक्त उसकी रूह इस तरह आसानी से निकल जाती है जैसे किसी मशकीजे का दहाना खोल दिया जाए और उसका पानी निकल जाए, और उसकी रूह को फरिश्ता मौत अपने हाथ में लेके फरिश्तों के हवाले कर देते हैं, और ये फरिश्ते इसको लेकर चलते हैं जहां इनको फरिश्तों का एक गिरोह मिलता है। और वो पूछते हैं, ये पाक रूह किसकी है। ये लोग, ये फरिश्ते जो है इसका नाम और लकब लेते हैं, और जो दुनिया में इसको पुकारा जाता था, ये फला इब्ने फला है। और फिर फरिश्ते रूह को लेकर पहले आसमान पे पहुंचते हैं और दरवाजा खुलवाते हैं। दरवाजा खोला जाता है, यहाँ से ऊपर और भी फरिश्ते साथ हो जाते हैं, यहाँ तक कि सातवें आसमान तक पहुंच जाते हैं। उस वक्त अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मेरे इस बंदे का नाम है अमाल अलीजीन में रखो और इनको वापस कर दो। फिर रूह लौट कर कब्र में आ जाती है, और कब्र में हिसाब लेने वाले फरिश्ते मुनकर और नकीर आ जाते हैं और सवाल पूछते हैं, मन रब्बू का, मन दीनू का, मन नबीयू का, कि तेरा रब कौन है, तेरा दीन क्या है। वो कहता है मेरा रब अल्लाह है, दीन इस्लाम है। फिर सवाल किया जाता है कि वो बुजुर्ग कौन है, वो कहता है अल्लाह के रसूल है। उसी वक्त आसमान से निदा आती है कि मेरा मेरा बंदा सच्चा है, उसके लिए जन्नत का फर्श बिछा दो, जन्नत का लिबास पहुंचा दो, जन्नत की तरफ इसका दरवाजा खोल दो, और और इस दरवाजे से इसको जन्नत की खुशबुएं आना शुरू हो जाती हैं। और उसी वक्त उसका नेक अमल उसके पास उसे मानूस करने के लिए आ जाता है। और कुरान पाक एक खूबसूरत शक्ल में
اس کو کمپنی دینے کے لیے، قبر کی تنہائی اور گھبراہٹ میں اور اس خوف سے نجات دینے کے لیے اس کو کمپنی دینے کے لیے آ جاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ اب یہاں پہ سوال آتا ہے علی جین کیا ہے؟ علی جین آسمانوں سے اوپر ایک جگہ ہے جہاں پہ نیک روحوں کو رکھا جاتا ہے، اور سجین اس کے مقابلے میں اپوزٹ زمین کی تہوں میں ایک جگہ ہے جہاں پہ بری روحوں کو رکھا جاتا ہے۔ اور کہتے ہیں کہ اسی کے برعکس کافر اور منکر کا جب وقت آتا ہے تو آسمان سے ایک سیاہ رنگ کی صورت میں فرشتہ اترتا ہے، ٹاٹ لے کے، بدبودار ٹاٹ لے کے اس کے سامنے بیٹھ جاتا ہے، اور پھر مرنے والے کو جب فرشتہ اس کی روح اس میں سے نکالتا ہے تو اس کو ایسے تکلیف ہوتی ہے جیسے خاردار شاخ گیلی اون میں لپیٹی ہوتی ہے اور اس میں سے کھینچی جائے، اس طرح یہ نور نکلتی ہے، اور اس کی بدبو مردار جانور کی بدبو سے بھی تیز ہوتی ہے۔ فرشتے اس کو لے کر چلتے ہیں، راہ میں دوسرے فرشتے ملتے ہیں اور وہ پوچھتے ہیں کس خبیث کی روح ہے، اور وہ جو فرشتے ہیں وہ اس کا انٹروڈکشن دیتے ہیں کہ اس کا برا سا نام لے کے اس کا ذکر کرتے ہیں جس کے ساتھ وہ دنیا میں پکارا جاتا تھا۔ آسمان پہ پہنچ کے دروازے کھولنے کے لیے کہا جاتا ہے، آسمان کا دروازہ کھولا نہیں جاتا، اور حکم دیا جاتا ہے اس شخص کا نام اعمال سجین میں رکھ دو۔ جہنم کا لباس اسے دیا جاتا ہے، جہنم کا دروازہ اس کی طرف کھول دیا جاتا ہے، اور جہنم کی آگ اور تپش اس کے قبر میں اس پہ تنگ ہو جاتی ہے۔ بہرحال یہ ایک خوفناک انجام ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اس انجام سے بچائے، اور پھر اسی کے بعد آگے منکر نقیر آ جاتے ہیں، حساب کتاب شروع ہوتا ہے، اور وہ آگے سے ہر سوال میں کہتا ہے کہ میں نہیں جانتا۔ تو بہرحال آیت نمبر 29، بس اب تم ہمیشگی کے ساتھ تم جہنم کے دروازوں میں داخل ہو جاؤ، بس کیا ہی برا ٹھکانہ ہے غرور کرنے والوں کا۔ پرہیزگاروں سے پوچھا جاتا ہے کہ تمہارے پروردگار نے کیا نازل فرمایا، تو وہ جواب دیتے ہیں اچھے سے اچھا، جن لوگوں نے بھلائی کی ان کے لیے اس دنیا میں بھلائی، اور یقیناً آخرت کا گھر تو بہت ہی بہتر اور کیا ہی خوب پرہیزگاروں کا گھر ہے، ہمیشگی والے باغات جہاں وہ جائیں گے۔ جن سے نیچے نہریں بہ رہی ہوں گی، جو کچھ یہ طلب کریں گے وہاں ان کے لیے موجود ہوگا۔ پرہیزگاروں کو اللہ تعالیٰ اسی طرح بدلے عطا فرماتا ہے، اور جن کی جانیں فرشتے اس حال میں قبض کرتے ہیں کہ وہ پاک صاف ہوں، کہتے ہیں کہ تمہارے لیے سلامتی سلامتی ہے، جاؤ جنت میں اپنے ان اعمال کے بدلے جو تم کرتے تھے۔ اب سورہ اعراف کی آیت 43 کے زیر تحت یہ حدیث آئی تھی کہ کوئی شخص بھی محض اپنے عمل سے جنت میں نہیں جائے گا جب تک اللہ کی رحمت نہیں ہوگی۔ یہاں فرمایا جا رہا ہے کہ تم اپنے عملوں کے بدلے جنت میں جاؤ گے، کیونکہ اللہ کی رحمت کے حصول کے لیے اعمال صالحہ کرنا بھی ضروری ہے، کیونکہ عمل صالحہ اللہ کی رحمت کا ذریعہ ہے، اس لیے عمل کی اہمیت بھی بجا ہے، اور جو اللہ کی رحمت ہے وہ تو ہے ہی۔ تو یہاں پہ ایک حدیث کا مفہوم ہے، اللہ تعالیٰ تمہاری صورتوں اور مالوں کو نہیں دیکھتا بلکہ تمہارے دلوں اور عملوں کو دیکھتا ہے۔ آیت نمبر 33، کیا کیا یہ اس بات کا انتظار کریں کہ ان کے پاس فرشتے آ جائیں یا تیرے رب کا حکم آ جائے؟ ایسا ہی ان لوگوں نے بھی کیا تھا جو ان سے پہلے تھے، ان پہ اللہ تعالیٰ نے کوئی ظلم نہیں کیا، وہ خود اپنی جانوں پہ ظلم کرتے رہے، بس ان کے برے اعمال کے نتیجے انہیں مل گئے، جن کی ہنسی اڑاتے تھے اس نے ان کو گھیر لیا۔ مشرک لوگوں نے کہا کہ اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو ہم اور ہمارے باپ دادا اور اس کے سوا کسی اور کی عبادت ہی نہ کرتے، نہ اس کے فرمان کے بغیر کسی چیز کو حرام کرتے، یہی فعل ان سے پہلے کے لوگوں کا رہا، تو رسولوں پر تو صرف کھلم کھلا پیغام کا پہنچا دینا ہے۔ ہم نے ہر امت میں رسول بھیجا کہ لوگوں صرف اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا تمام معبود طاغوت سے بچو۔ طاغوت، اب آپ دیکھیں کہ طاغوت ہر وہ چیز جو اللہ کے راستے سے ڈی ٹریک کر دے وہ طاغوت ہے۔ بس بات لوگوں نے تو اللہ تعالیٰ نے ہدایت دی اور بات پر گمراہی ثابت ہوگی، بس تم خود زمین میں چل پھر کے دیکھ لو کہ جھٹلانے والوں کا انجام کیسا
کچھ ہوا، گو آپ ان کی ہدایت کے خواہشمند رہیں، لیکن اللہ تعالیٰ اسے ہدایت نہیں دیتا جسے گمراہ کر دے، اور نہ ان کا کوئی مددگار ہوتا ہے۔ وہ لوگ بڑی سخت قسمیں کھا کھا کر کہتے ہیں کہ مردوں کو اللہ تعالیٰ زندہ نہیں کرے گا۔ کیوں نہیں؟ ضرور زندہ کرے گا، یہ تو اس کا برحق لازمی وعدہ ہے، لیکن اکثر لوگ جانتے نہیں۔ اس لیے بھی کہ یہ لوگ جس چیز میں اختلاف کرتے ہیں اسے اللہ تعالیٰ صاف کر دے، اور اس لیے بھی کہ خود کافر اپنا جھوٹا ہونا جان لے۔ ہم جب کسی چیز کا ارادہ کرتے ہیں تو صرف ہمارا یہ کہہ دینا ہوتا ہے کن فیکون، ہو جا، پس وہ ہو جاتی ہے۔ جن لوگوں نے ظلم برداشت کرنے کے بعد اللہ کی راہ میں ترک وطن کیا، ہم انہیں بہتر سے بہتر ٹھکانہ دنیا میں عطا فرمائیں گے، اور آخرت کا ثواب تو بہت ہی بڑا ہے۔ کاش کے لوگ اس سے واقف ہوتے۔ لوگوں کے نزدیک قیامت کا ہونا کتنا بھی مشکل یا ناممکن ہو، مگر اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں۔ اسے زمین اور آسمان ڈھانے کے لیے مزدوروں، انجینئروں، کوئی انسٹرومنٹس کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ صرف کن کہتے ہیں، اور کن سے پلک جھپکتے ہی قیامت برپا ہو جائے گی۔ سورہ نحل ہی میں ہے کہ قیامت کا معاملہ پلک جھپکتے یا اس سے بھی کم مدت میں واقع ہو جائے گا۔ یہ سورہ نحل کی آیت نمبر 77 میں آئے گا۔ اور ہجرت کا مطلب ہوتا ہے کہ اللہ کے دین کے لیے، اللہ کی رضا کی خاطر اپنے وطن، اپنے رشتے دار، دوست، احباب چھوڑ کر ایسے علاقے میں چلے جائیں جہاں آسانی سے اللہ کے دین پہ عمل کر سکیں۔ تو اس آیت میں ہی مہاجرین کی فضیلت بیان کی گئی، اور یہ آیت عام ہے جو تمام مہاجرین کو شامل کیا گیا ہے اس میں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب مہاجرین اور انصار کے وظیفے مقرر کیے تو ہر مہاجر کو وظیفہ دیتے ہوئے فرمایا، یہ وہ ہے جس کا اللہ نے دنیا میں وعدہ کیا ہے، اور آخرت میں تیرے لیے جو ذخیرہ ہے وہ اس سے کہیں بہتر ہے۔ آیت نمبر 42۔ وہ جنہوں نے دامن صبر نہ چھوڑا اور اپنے پالنے والے پر ہی بھروسہ کرتے رہے، آپ سے پہلے بھی ہم انسانوں کو ہی بھیجتے رہے جن کی جانب وہی اتارا کرتے تھے، بس اگر تم نہیں جانتے تو اہل علم سے دریافت کر لو، دلیلوں اور کتابوں کے ساتھ۔ یہ ذکر کتاب ہم نے آپ کی طرف اتارا ہے کہ لوگوں کی جانب جو نازل فرمایا گیا آپ اسے کھول کھول کر بیان کر دیں، شاید کہ وہ غور و فکر کریں۔ آیت نمبر 45۔ بدترین داؤ پیچ کرنے والے کیا اس بات سے بے خوف ہو گئے کہ اللہ تعالیٰ نے زمین پہ دھنسا دے، یا ان کے پاس ایسی جگہ کا عذاب آ جائے جہاں کا انہیں وہم و گمان بھی نہ ہو، یا انہیں چلتے پھرتے پکڑ لے؟ یہ کسی صورت میں اللہ تعالیٰ کو عاجز نہیں کر سکتے، یا انہیں ڈرا دھمکا کے پکڑ لے، پس یقیناً تمہارا پروردگار اعلیٰ شفقت اور انتہائی رحم والا ہے۔ کیا انہوں نے اللہ کی مخلوق میں سے کسی کو بھی نہیں دیکھا کہ اس کے سائے دائیں بائیں جھک جھک کر اللہ تعالیٰ کے سامنے سر بس سجود ہیں اور عاجزی کا اظہار کرتے ہیں؟ یقیناً آسمان اور زمین کے کل جاندار تمام فرشتے اللہ تعالیٰ کے سامنے سجدے کرتے ہیں اور ذرا بھی تکبر نہیں کرتے۔ یہ آیت سجدہ ہے۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ دنیا کی ہر چیز اللہ کو سجدہ کرتی ہے۔ نظام کائنات کا ایک عجیب منظر ظل یعنی کہ اجسام کے سائے ہے۔ ہم نظام شمسی کے بہت سے کرشمے اس چیز میں دیکھ سکتے ہیں، تمام جسمانی اشیاء کے ساتھ سورج کے طلوع، عروج، زوال، غروب کی جتنی بھی حالتیں آپ دیکھتے ہیں، تو اس میں آپ دیکھتے ہیں کہ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے اس سائے کی طرف متوجہ کیا ہے کہ کیا یہ تم سے دور نہیں ہے، ہر وقت تمہارے جسم کے ساتھ ساتھ چل رہا ہے، ہر وقت تمہاری نگاہیں اس پہ رہتی ہیں، بس اس کی حقیقت پہ غور کرو۔ یہاں ہر چیز جو ہے اللہ تعالیٰ کے کام کے آگے سر بسجود ہے، ممکن نہیں کہ اس کی تعمیل میں بال برابر بھی انحراف ہو۔ یعنی کہ ہمارے سائے بھی اللہ کو سجدہ کر رہے ہیں۔
آیت نمبر 50، اور اپنے رب سے جو ان کے اوپر ہے کب کب آتے رہتے ہیں، جو حکم مل جاتا ہے اس کی تعمیل کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرما چکا کہ دو معبود نہ بناؤ، معبود تو صرف وہی اکیلا ہے، بس تم سب صرف میرا ہی ڈر خوف رکھو، آسمانوں میں اور زمین میں جو کچھ ہے سب اسی کا ہے، اسی کی عبادت لازم ہے، پھر تم اس کے سوا اوروں سے ڈرتے ہو؟ تمہارے پاس جتنی بھی نعمتیں ہیں سب اسی کی دی ہوئی ہیں، اب بھی جب تمہیں کوئی مصیبت پیش آ جائے تو اس کی طرف نالو فریاد کرتے ہو، اور جہاں اس نے وہ مصیبت تم سے دفع کر دی، تم میں سے کچھ لوگ اپنے رب کے ساتھ شرک کرنے لگ جاتے ہیں کہ ہماری دی ہوئی نعمتوں کی ناشکری کرے، اچھا کچھ فائدہ اٹھا لو، آخر کار تمہیں معلوم ہو ہی جائے گا، اور جسے جانتے بوجھتے بھی نہیں اس کا حصہ ہماری دی ہوئی چیزیں مقرر کرتے ہیں، واللہ تمہارے اس بہتان کا سوال تم سے ضرور کیا جائے گا، اور وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے لڑکیاں مقرر کرتے ہیں اور اپنے لیے وہ جو اپنی خواہش کے مطابق ہو، ان میں سے جب کسی کو لڑکی ہونے کی خبر دی جائے تو اس کا چہرہ سیاہ ہو جاتا ہے اور دل ہی دل میں گھٹنے لگتا ہے، اس بری خبر کی وجہ سے لوگوں سے چھپا چھپایا پھرتا ہے اور سوچتا ہے کہ کیا اس ذلت کو لیے ہوئے ہی رہے یا اسے مٹی میں دبا دے، آہ کیا ہی برے فیصلے کرتے ہیں۔ استغفار۔ عرب کے قبیلے کے بعد قبیلے خزا اور کنانا جو تھے فرشتوں کی عبادت کرتے تھے اور کہتے تھے یہ اللہ کی بیٹی ہے، یعنی کہ ایک تو ظلم یہ کہ اللہ کی اولاد قرار دیتے تھے جبکہ اس کی کوئی اولاد نہیں، اور پھر اولاد بھی مونس جسے وہ اپنے لیے پسند نہیں کرتے تھے اور اللہ تعالیٰ کے لیے پسند کرتے تھے۔ سورہ نجم میں آتا ہے کہ تمہارے لیے بیٹے اور اس کے لیے بیٹیاں، یہ تو بڑی بھونڈی تقسیم ہے، اور یہاں فرمایا گیا تو تم یہ خواہش رکھتے ہو کہ بیٹے ہوں اور بیٹی کوئی نہ ہو، یعنی کہ آپ دیکھیں کہ بیٹی کی ولادت میں آپ دیکھیں کہ ان کے چہرے سیاہ ہو جاتے تھے، اور اگر ہم نے ہسٹری پڑھی تو دیکھتے ہیں کہ بیٹی کی پیدائش میں اس کو دفن کر دیا جاتا تھا، زندہ درگور کر دیا جاتا تھا، اور آج آپ دیکھیں کہ بچیاں لڑکوں سے زیادہ ہوشیار ہیں، ان کے گریڈز دیکھیں تو ان کے جو جی پی ہیں وہ لڑکوں سے زیادہ اسٹرانگ ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ دیکھتے ہیں تو ان کی اپنی خود 4 بیٹیاں تھیں، بیٹے بہت چھوٹی جس کو کہتے ہیں عمر میں فوت ہو گئے تھے، تو بیٹیاں تو اللہ کی رحمت ہے۔ آیت نمبر 60، آخرت پر ایمان نہ رکھنے والے جو بیٹیوں کے بے کہتے ہیں کہ آپ یہ دیکھیں کہ ہم اللہ تعالیٰ نے عورت کے اندر جو تخلیق اور رحم رکھا ہے نا، میں کہتی ہوں میں اس پہ میں سوچتی ہوں تو میں کہتی ہوں اللہ اتنا اللہ تعالیٰ نے عورتوں کے اوپر احسان کیا، اللہ نے اتنی نعمت سے نوازا کہ اللہ رحیم ہے، رحمان ہے، اللہ تخلیق کرتا ہے، وہ تخلیق کرنے کا جو ایک عنصر رحم کی صورت میں یوٹرس کی شکل میں عورت کو دے دیا کہ وہ بھی تخلیق کرتی ہے اللہ کے حکم سے، اور یہیں پہ اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ کسی بے اولاد کو کسی کو بے اولاد نہ چھوڑی اللہ تعالیٰ، دوست دشمن ہر ایک کو اللہ تعالیٰ اولاد کی نعمت اللہ تعالیٰ ضرور عطا فرما، آمین۔ آیت نمبر 60، آخرت پہ ایمان نہ رکھنے والوں رکھنوں کی ہی بری مثال ہے، اللہ کے لیے تو بہت ہی بلند صفت ہے، وہ بڑا ہی غالب اور با حکمت ہے، اگر لوگوں کے گناہوں پہ اللہ تعالیٰ ان کی گرفت کرتا تو روئے زمین پہ ایک بھی جاندار باقی نہ رہتا، لیکن وہ تو انہیں وقت مقرر تک ڈھیل دیتا ہے، جب ان کا وقت آ جاتا ہے تو وہ ایک ساتھ نہ پیچھے رہ سکتے ہیں نہ آگے بڑھ سکتے ہیں۔ یہاں پہ یاد رکھیے گا کہ ہر شخص کا، موت کا، ہر چیز کا اللہ تعالیٰ نے وقت رکھا ہوا ہے، موت کے علاوہ ہر چیز، شادی کا، بچے کا، ہر بات کا، رزق کا، اور یہاں پہ ہر چیز، اور یہاں پہ ہم گناہ بھی کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہاں میں نے ایک مہلت کا قانون رکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ امید رکھتے ہیں کہ میرے بندے توبہ تو نصوح کریں گے اور اللہ کے پاس پلٹیں گے، اور وہ اپنے لیے جو ناپسند رکھتے ہیں اللہ کے لیے ثابت کرتے ہیں، اور ان کی زبانیں جھوٹی جھوٹی باتیں بیان کرتی ہیں، ان کے لیے خوبی ہے، نہیں نہیں، دراصل ان کے لیے آگ ہے، یہ دوزخیوں کے پیش رو ہیں، واللہ ہم نے تجھ سے پہلے کی امتوں کی طرف بھی اپنے رسول بھیجے لیکن شیطان نے ان کے بد اعمال ان کی نگاہوں میں آراستہ کر دیے، وہ شیطان آج بھی ان کے رفیق بنا ہوا ہے اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ دوزخیوں کے پیش رو یعنی کہ پہلے جانے والے ہوں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں حوض کوثر پہ تمہارا پیش رو ہوں گا، ایک دوسرے معنی کے یہ بھی ہے کہ انہیں جہنم میں ڈال کر فراموش کر دیا جائے گا۔
آیت نمبر 64، اس کتاب کو ہم نے آپ پر اس لیے اتارا ہے کہ آپ ان کے لیے ہر اس چیز کو کھول دیں جس میں وہ اختلاف کر رہے ہیں، اور یہ ایمانداروں کے لیے رہنمائی اور رحمت ہے۔ اور اللہ تعالیٰ آسمان سے پانی برسا کے اس سے زمین کو اس کی موت کے بعد زندہ کر دیتا ہے۔ یقیناً اس میں ان لوگوں کے لیے نشانی ہے جو سنے، تمہارے لیے چوپایوں میں بھی بڑی عبرت ہے۔ ہم تمہیں اس کے پیٹ میں جو کچھ ہے اس میں گوبر اور لہو کے درمیان سے خالص دودھ پلاتے ہیں جو پینے والوں کے لیے سہتا اور بچتا ہے۔ اب یہاں پہ کہتے ہیں کہ اللہ غور و فکر کریں، پانی کا مشروب، پانی کے بغیر انسان سروائیو نہیں کر سکتا۔ اللہ تعالیٰ نے آسمان سے پانی برسا دیا، بلکہ قیامت تک کا پانی کا سٹور اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں رکھ دیا۔ بہرحال ٹائم نہیں ہے کہ اس پہ بات کریں، انشاءاللہ تعالیٰ وہ بھی بات کریں گے۔ یہاں بات کی جا رہی ہے یہ چوپائے جو کھاتے ہیں میدے میں جاتا ہے، اور اسی خوراک سے دودھ، خون، گوبر اور پیشاب بنتا ہے۔ خون رگوں میں، دودھ تھنوں میں، اور گوبر اور پیشاب اپنے مخرج یعنی کہ جہاں پہ ایکسکریٹ جہاں سے ہوتا ہے وہاں پہ چلا جاتا ہے۔ دودھ میں نہ خون کی رنگت شامل ہوتی ہے نہ گوبر پیشاب کی بدبو، سفید اور شفاف دودھ باہر آتا ہے جو نہایت آسانی سے حلق سے نیچے اتر آتا ہے۔ سبحان اللہ۔ اب یہاں پہ آپ قدرت دیکھیں، اب دودھ دینے والے جانوروں میں یہ خاصیت ہوتی ہے کہ جو کچھ وہ کھاتے ہیں ایک طرف تو گوبر بنتا ہے اور دوسری طرف دودھ۔ اور آپ یہ دیکھیں کہ آپ ذرا خود گھاس کو کوٹ کر دودھ نکال کر دیکھیں، آپ اس کو شیک کریں، کیا اس میں سے دودھ نکل سکتا ہے؟ لیکن آپ دیکھیں یہ جانوروں کی ان کی خوراک کیا ہے، یہ گھاس کھاتے ہیں، تو پھر یہ کس فیکٹری میں یہ کھاتے ہیں کہ پیٹ بھرتے ہیں اور دودھ نکالتے ہیں؟ اور ضائع ہونے والا مادہ علیحدہ ہوتا ہے، خون علیحدہ بنتا ہے، ویسٹ علیحدہ ہے، دودھ علیحدہ ہے، خون الگ ہے۔ کون ہے جو یہ سب کچھ کر رہا ہے؟ تو یہاں پہ آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ کی کتنی نوازش ہے کہ اس دودھ میں کسی چیز کی آمیزش نہیں ہوتی۔ اچھا جی، اب یہ تینوں کی مشروبات کی ذکر کیا جا رہا ہے، پہلے پانی کا ہوا، اب دودھ کی بات کی جا رہی ہے، اب آگے کی جا رہی ہے جوسز کی۔ آیت نمبر 67، اور کھجور اور انگور کے درختوں کے پھلوں سے تم شراب بنا لیتے ہو، عمدہ روزی بھی جو لوگ عقل رکھتے ہیں ان کے لیے تو اس میں بہت بڑی نشانی ہے۔ اب آیت نمبر 66 سے 69 میں نظام ربوبیت کی اللہ تعالیٰ نے ایک نقشہ کھینچا ہے۔ آپ اس میں دیکھیں کہ تمہاری غذا میں تین چیزیں سب سے زیادہ مفید، لذیذ اور خوشگوار ہیں: دودھ، پانی تو ہے ہی، دودھ، پھلوں کا عرق اور شہد۔ اور ہر آدمی ان تینوں سے آشنا ہے۔ ہر آدمی کے لیے روزانہ غذا جو ہے اس میں ایک امپورٹنٹ حصہ ہے۔ دودھ کو دیکھیں جو بچپن سے بڑھاپے تک ہمارا دل پسند ہوتا ہے، یہ کس طرح اور کہاں سے پیدا ہوتا ہے اس پہ کبھی غور کیا؟ اگر غور کریں تو آپ دیکھیں کہ اس جسم سے بنتا ہے جو غلاظت اور ہر طرح کے علائشوں سے بھرا ہوتا ہے۔ پھر اس وقت اور پھر کس طرح اللہ تعالیٰ یہ جو ہے دودھ کو اللہ تعالیٰ پاک اور صاف رکھتے ہیں۔ پھر اسی طرح پھلوں سے ہر قسم کے خوش ذائقہ ارک پیدا ہوتے ہیں جن کو مختلف طریقوں سے انسان اپنے کام میں لاتا ہے۔ مثلا کھجور، انگور کے درختوں کو دیکھیں، ان سے تم نشاور چیزیں جو عقل کو زائل کرتی ہیں وہ بھی بناتے ہو، اور پاک رزق بھی حاصل کرتے ہو، حیات بخش غذائیں بھی بناتے ہو۔ یہ کون ہے جس کی ربوبیت اور حکمت
مٹی کے ذروں سے خزانے پیدا کر رہی ہے، یہ خوشبو، یہ ذائقہ، ہر قسم کے خزانے۔ اب آگے آ جاتا ہے شہد۔ شہد کے چھتوں کو دیکھو، یہ ایسے کارخانے ہیں جن میں شب و روز شہد تیار ہو رہا ہے، اور تم تمام دنیا کے پھول اور پھل جمع کر کے بھی شہد کا قطرہ نہیں بنا سکتے، لیکن ایک چھوٹی سی مکھی یہ کام کری، اور کس طرح نظم و ضبط، مسلسل محنت، استقلال، ٹیم ورک کے ساتھ، ہم آہنگی کے ساتھ یہ بنا رہی ہے، اور اس کی ہر بات ہماری عقل کو حیران کر دیتی ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں، یہ آیت پڑھتے ہیں جہاں پہ سورہ نحل، یہاں پہ جو لفظ نحل کا آ رہا ہے آیت نمبر 68 میں، آپ کے رب نے شہد کی مکھی کے دل میں یہ بات ڈال دی، وَأَوْحَى رَبُّكَ إِلَى النَّحْلِ إِنِ اتَّخِذِي مِنَ الْجِبَالِ۔ کیا آپ کے رب نے شہد کی مکھی کے دل میں یہ بات ڈالی کہ پہاڑوں میں درختوں اور لوگوں کی بنائی ہوئی اونچی اونچی ٹہنیوں میں اپنے گھر چھتے بنا، اور ہر طرح کے میوے کھا، اور اپنے رب کی آسان راہوں میں چلتی پھرتی رہے، اور ان کے پیٹ سے رنگ برنگ کا مشروب نکلتا ہے جس کے رنگ مختلف ہیں، جس میں لوگوں کے لیے شفا ہے، غور و فکر کرنے کے لیے اس میں بہت بڑا نشان ہے۔ بہترین غذا مکھی کا فضلہ شہد ہے، بہترین لباس ریشم کے کیڑے کا فضلہ ہے، جو ریشم ہم پہنتے ہیں، آپ اندازہ لگائیں۔ اور یہاں پہ آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ جانوروں کو بھی اور الہام کرتے ہیں، جیسے اللہ تعالیٰ نے انسانوں میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کو الہام کیا تھا، تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے مکھی کو الہام کیا کہ تم نے کس طرح جو ہے وہ شہد بنانا ہے، اور آپ بہترین سی بہترین فیکٹری لگا لیں، لیکن اس طرح عمدہ جو شہد ایک مکھی بناتی ہے اس کو آپ نہیں بنا سکتے۔ کہتے ہیں کہ اس کی جو مکھی ہوتی ہے، اس کی ایوریج جو لائف ہے وہ کہتے ہیں کچھ 6 ویکس شاید ہوتی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے شہد میں ایسا جو پریزرویٹو رکھا ہوا ہے کہ 2000 سال تک خراب نہیں ہوتا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی وہی پر دلیل ہے کہ مکھی کو بھی وہی ہوتی ہے، اس کو شہد بنانے کا طریقہ سکھایا جاتا ہے۔ وہ کہتے ہیں نا، 2 چیزوں کو پکڑ لو جن میں شفا ہے، ایک شہد اور دوسرا قرآن۔ تو شہد کی مکھیاں جو پھلوں کا رس چوستی ہیں، وہ سارے کا سارا شہد نہیں بنتا، اس کا صرف 1/3 کا شہد بنتا ہے، اور شہد کی مکھیوں کا 1 پاؤنڈ شہد بنانے کے لیے 20 لاکھ پھلوں کا رس لینا پڑتا ہے، اور 1 پاؤنڈ شہد آپ کے جار میں آتا ہے، وہ 20 لاکھ پھولوں کا رس ہوتا ہے، اور جس کے لیے مکھیوں کو تقریباً 30 لاکھ فلائٹس لینی پڑتی ہیں، اور 30 لاکھ بار اڑ کر جاتی ہیں، اور جوس لا کے شہد بنتا ہے، اور اس کو تقریباً 50,000 میل کی ان کو ڈسٹنس طے کرنا پڑتا ہے۔ آپ رکھیں کوئی کاریگر، اوبر رائڈر کروائیں، اور 1 پاؤنڈ شہد بنائیں، آپ کو کتنا مہنگا پڑے گا، اتنی رائڈ، اتنا پیٹرول مہنگا۔ دنیا میں کوئی ٹریننگ سینٹر ایسا نہیں ہے جہاں مکھیوں کو داخلہ دے کے ٹریننگ دی جائے کہ شہد بنوائیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس کو چھتا بنانے کا بھی طریقہ سکھایا۔ آپ دیکھتے ہیں کہ چھتے کی شیپ دیکھتے ہیں کتنی ہیکساگون، پینٹاگون، یعنی کہ کس طرح کی وہ شیپ، اور کتنے برابر کے اس میں خانے ہوتے ہیں۔ جو اس کا جو چھتا ہے، بیچ سے بننا شروع ہوتا ہے، 4 کونوں سے بنتا ہے، اور ایک جگہ پہ آ کے مل جاتا ہے۔ یہ 6 کونوں والا ہوتا ہے، اگر یہ چوکور ہوتا تو یہ کام نہیں کر سکتا۔ تو پھر آپ یہ دیکھیں کہ کون ہے جن کو یہ ٹریننگ دیتا ہے کہ آپ نے چھتا ایسے بنانا ہے۔ پھر یہ پہاڑوں، درختوں، بیلوں پہ چلتی جاتی ہیں، اور پھر یہ خاص فلائٹ پہ جاتی ہے، یعنی کہ ان کی ایک خاص ڈسٹنس ہوتا ہے ہائٹ پہ۔ ان کا دماغ پن کے سرے سے بھی چھوٹا ہوتا ہے، یعنی کہ اتنے چھوٹے سے دماغ سے اتنا بڑا کام کرتی ہیں، اتنا حیران کن کام کرتی ہیں۔ یہ اپنی خوراک بھی لیتی ہیں، اور رس کے ساتھ ایک کیمیکل جو ہے وہ انجیکٹ کرتی ہیں کہ شہد بن جاتا ہے۔ اور مکھیاں 3 طرح کی ہوتی ہیں، ایک ملکہ مکھی، ایک ورکر مکھی، اور پھر جو ہوتی ہے نر مکھی، اور ان سب کے اپنے اپنے کام ہیں، اور مل جل کر یہ ٹیم ورک کرتی ہیں، اور صرف ایک مکھی شہد نہیں بناتی بلکہ سب مل کر کام کرتی ہیں۔ ملکہ مکھی کی تابع ہوتی ہیں، اور وہ ورکر مکھیاں صرف اس کے حکم کے مطابق کام کرتی ہیں، اور کام کرنے والی مکھیاں
छत्ता बनाती हैं, उसको मेंटेन रखती हैं, और फलों को चूसने वगैरह का काम वगैरह के काम करती हैं। फिर अलग अलग ग्रुप में अलग अलग उनकी जिम्मेदारियां, काम तकसीम है। एक छत्ते को मेंटेन कर रहा है, कोई रस लेकर आ रहा है, और कोई छत्ता बना रहा है, कोई रस ला रहा है, और कोई पैक कर रहा है। और ये जो आप छत्ता है जो बी वैक्स से बनता है, और आप देखिए उसमें कितने सेल्स होते हैं, आपने देखे कितने सेल्स होते हैं। और पहले ये छत्ता तामीर होता है, फिर मक्खियां खाने की तलाश में जाती हैं और ऐसे ऐसे फलों से, ये सब फूलों से लेकर आती हैं जिनकी शक्ल तक हमने नहीं देखी होती। और रिसर्च से पता चलता है कि ये जब चूसने जाती हैं तो एक खास किस्म का रास्ता अख्तियार करती हैं, और फिर दोबारा छत्ते की तरफ वापस आती हैं, और फिर अपनी मलका मक्खी को इसकी इत्तला देती हैं। और इनके अल्ट्रासोनिक परों की मदद से सब कुछ होता है। और फिर कहते हैं कि शहद की मक्खी एक जिगजैग जो है डांस करती है, जो दरअसल जिस तरह आर्ट का फिगर होता है, इस तरह ये घूमती है, और यूं लगता है कि ये बेकार कर रही है। और ये देखें कि इस तरह ये रास्ता बनाती है, और अपने जिस्म के निचले वाले हिस्से को हिला के दूसरी मक्खियों को बताती है। यानी कि जब वो एक जगह से फूल ले आती है तो वो अपने अल्ट्रासोनिक रे से अपने इशारे से बताती है कि मैं इस जगह का मैं फलों का रस निचोड़ आई हूँ, तुम अपनी टाइम और एनर्जी मत वेस्ट करो, और तुम किसी और जगह जाओ। आप ये देखें कि वो अपना ट्रैक जो है, दूसरी ट्रैक, अगली वाली मछली को ट्रैक उसका पता चल जाता है कि यहाँ पे ये अपना टाइम ना वेस्ट करो, मैं दूसरी जगह जाऊं। और फिर आप देखिए कि शहद के अंदर वो जहर जाने नहीं देती। छत्ते में कहते हैं 80,000 मक्खियां होती हैं, और इंतहाई डिसिप्लिन के साथ मुजाहरा होता है। हम यहाँ पे चंद सौ तो बहुत ज्यादा, कुछ छोटे से लोग इकट्ठे हो जाएं तो किस कदर हपड़ धपड़ मर जाता है, कितना क्यास खड़ा हो जाता है। अब देखते हैं कि मक्का मक्खी, और ये आप देखें कि मलका मक्खी जो होती है अपने वो जो बी वैक्स के दरवाजे में खड़ी हो जाती है, और हर एक को सब मक्खियां आती हैं, और दरवाजे की जगह इतनी होती है कि एक वक्त में एक मक्खी आ जाती है। और शहद बनाने के अमल में वर्कर मक्खियां रस छत्ते में मौजूद छोटी मक्खियों के मुंह के अंदर डालती हैं। वो इसे पानी इसके इसमें जो पानी होता है अपने परों से एवेपोरेट करती हैं, और जब वो गाढ़ा हो जाता है तो छत्तों के सेल में डाल देती हैं। तो एक अमल जूस लाने का है, दूसरा मखसूस मक्खियों के मुंह में डालने का है, फिर इसको हवा में उड़ा उड़ा के थिक करने का है, फिर इसको दोबारा मुंह में लेती हैं और मुंह के अंदर जो मादा होता है उसको शामिल करती हैं, और छतों के डब्बों में पैक कर देती हैं। और कुछ मक्खियां इसके जिम्मेदारी होती हैं कि कोई बैक्टीरिया वगैरह छत्ते में ना चले जाए, और इसमें हिफाजत करती हैं। तो आप देखें कि 1 पाउंड शहद हासिल करने के लिए 55,000 फूलों का रस चूसा जाता है। और जिंदगी में एक मरतबा शहद की मक्खी चाय के चमचे के 12 हिस्से के बराबर शहद बनाती है। और वो चमचा 12वां हिस्सा हम जिसको कहते हैं ना कप में डालते हैं, और उसको सिंक पे रखकर उसको वहीं पे छोड़ देते हैं। और मक्खी जिसको बनाने के लिए अपनी पूरी जिंदगी लगा देती है, और हम उसको बहाने में जरा देर नहीं लगाते, अल्लाह की नेमतों को जाया करने में मिनट नहीं लगाते। बहरहाल शहद के बारे में है, ये शिफा है, खून पैदा करती है, दिल दिमाग जिगर फेफड़ों के लिए मुफीद है, जिस्म के मुख्तलिफ जरासीम को खत्म करती है, खून साफ करती है, जोड़ों के दर्द को खत्म करती है, पेट की बीमारियों के लिए मुफीद है, गले की खराबियों को दूर करती है। और कहते हैं कि मक्खी का डंग भी बड़े फायदे की चीज है, और इससे दुआ बनती है। हदीस में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तंदुरुस्ती की 2 चीजों को पकड़ लो, कुरान और शहद। कुरान रूह की गजा, शहद जिस्म की गजा। और शहद की मक्खी से हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है। सबसे पहले तो अल्लाह ने उनको वही की, समाइना व आताना, वो अल्लाह की अताअत करती हैं, जिस काम के लिए पैदा की वो ही करती हैं, अपना टाइम जाया नहीं करती। फिर दूसरों के लिए नफा बख्श हैं, फर्ज शनास हैं, अनथक मेहनत करती हैं, फिर काम की बेहतरीन उनकी डिस्ट्रीब्यूशन होती है, अपने डिसिप्लिन से काम जिंदगी गुजारती हैं, और हर एक की खिदमत करती हैं। और फिर देखें कि शहद बनाती किस लिए, हम इंसानों के लिए। कभी देखा है कि शहद की मक्खी खुद शहद पी रही हो? तो एक मक्खी ने अपनी जिंदगी कुर्बान कर दी, और हम गौर व फिक्र ही नहीं करते कि हमारा काम तो सिर्फ खाना है। तो बहरहाल ये सूरह नहल में
جو اللہ تعالیٰ نے مکھی کا یہاں پہ جو ذکر کیا گیا ہے، جس سے اس کی امپورٹنس پتہ چلتی ہے. ایک حدیث میں بھی آتا ہے کہ دست کے مرض میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شہد استعمال کرنے کا مشورہ دیا تھا، جس سے دستوں میں جو تھا جو تھا بہتری ہو گئی تھی. اگلی آیت بہت ہی پیاری آیت ہے. اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہم سب کو ارذل عمر سے بچائے، آمین آمین. آیت نمبر 70. اللہ تعالیٰ نے ہی تم سب کو پیدا کیا ہے، پھر تمہیں فوت کرے گا. تم میں سے ایسے بھی ہیں جو بدترین عمر، وَمِنْكُمْ مَنْ يُرَدُّ إِلَىٰ أَرْذَلِ الْعُمْرِ، جو بدترین عمر کی طرف لوٹائے جاتے ہیں کہ بہت کچھ جاننے بوجھنے کے بعد بھی نہ جانے. بے شک اللہ دانا اور توانا ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ گریجولی انسان جب بوڑھا ہوتا ہے تو پھر وہ پھر بچہ ہی بن جاتا ہے. تو اس لیے دعا مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں ارذل عمر سے بچا. آیت نمبر 71. اللہ تعالیٰ ہی نے تم میں سے ایک کو دوسرے پہ روزی میں زیادتی دے رکھی ہے، پس جنہیں زیادتی دی گئی وہ اپنی روزی اپنے ماتحت غلاموں کو نہیں دیتے کہ وہ اور یہ اس میں برابر ہو جائیں. تو کیا یہ لوگ اللہ کی نعمتوں کے منکر ہو رہے ہیں؟ آیت نمبر 72. اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے تم میں سے ہی تمہاری بیویاں پیدا کی اور تمہاری بیویوں سے تمہارے لیے تمہارے بیٹے اور پوتے پیدا کیے اور تمہیں اچھی اچھی چیزیں کھانے کو دی. کیا پھر بھی لوگ باطل پر ایمان لائیں گے؟ اللہ تعالیٰ کیسے اپنے انعامات کا ذکر کر رہا ہے. اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی ناشکری کریں گے. آیت نمبر 73. اور وہ اللہ تعالیٰ کے سوا ان کی عبادت کرتے ہیں جو آسمان اور زمین سے انہیں کچھ بھی روزی نہیں دے سکتے، نہ کچھ قدرت رکھتے ہیں. پس اللہ تعالیٰ کے لیے مثالیں مت بناؤ، اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے تم نہیں جانتے. اللہ تعالیٰ ایک مثال بیان فرماتا ہے. ایک غلام ہے، دوسرے کی ملکیت دوسرے کی ملکیت کا جو کسی بات کا اختیار نہیں رکھتا. ایک اور شخص ہے جسے ہم نے اپنے پاس سے معقول روزی دے رکھی ہے، جس میں سے وہ چھپے کھلے خرچ کرتا ہے. کیا یہ سب برابر ہو سکتے ہیں؟ اللہ ہی کے لیے سب تعریف ہے، بلکہ ان میں کے اکثر نہیں جانتے. بات کہتے ہیں غلام اور آزاد کی مثال ہے کہ پہلا شخص غلام اور دوسرا آزاد ہے، یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے. تو یہ مومن اور کافر کی مثال ہے کہ یہ رتبہ اور قدر و منزلت میں برابر نہیں ہو سکتے. تو اللہ اور پتھر کی ایک مورتی یا قبر کی ڈھیری، نعوذ باللہ، یہ کس طرح برابر ہو سکتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کتنی خوبصورت مثالوں سے بیان کرتے ہیں. آیت نمبر 76. اللہ تعالیٰ ایک اور مثال بیان فرماتا ہے دو شخصوں کی، جن میں سے ایک تو گونگا ہے اور کسی چیز پر اختیار نہیں رکھتا، بلکہ وہ اپنے مالک پر بوجھ ہے، کہیں بھی سے بھیجے وہ کوئی بھلائی نہیں لاتا. کیا کیا یہ اور وہ جو عدل کا حکم دیتا ہے اور ہے بھی سیدھی راہ پر برابر ہو سکتے ہیں؟ اور آسمان زمین کا غیب صرف اللہ تعالیٰ ہی کو معلوم ہے، اور قیامت کا امر تو ایسا ہی ہے جیسے آنکھ کا جھپکنا، بلکہ اس سے بھی زیادہ قریب. بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے. اللہ تعالیٰ نے تمہیں تمہاری ماؤں کے پیٹوں سے نکالا، اس وقت تم کچھ بھی نہیں جانتے تھے. اسی نے تمہارے کان اور آنکھیں اور دل بنائے کہ تم شکر گزاری کرو. پھر قدرت کاملہ. ایکچولی یہ جو کان آنکھ دل ہیں یہ ہدایت کے دروازے ہیں. ان سے اگر ہدایت آ گئی تو انسان ہدایت یافتہ، اور انہی سے اگر ہم لوگوں نے گمراہی کی باتیں سیکھی تو پھر انسان گمراہ ہو جاتا ہے. حدیث کا مفہوم ہے کہ میرا بندہ جن چیزوں کے ذریعے سے میرا قرب حاصل کرتا ہے، ان میں سے سب سے محبوب وہ چیزیں ہیں جو میں نے اس پہ فرض کی ہیں. علاوہ ازیں نوافل کے ذریعے سے بھی وہ میرا زیادہ قرب حاصل کرنے کی صحیح کرتا ہے، حتیٰ کہ میں اسے محبت کرنے لگتا ہوں. اور جب میں اسے محبت کرنے لگتا ہوں تو میں اس کا کان ہو جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے، آنکھ ہو جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے، ہاتھ ہو جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے، پاؤں ہو جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے. اگر وہ مجھ سے سوال کرتا ہے تو میں اسے دے دیتا ہوں، اور مجھ سے کسی چیز سے پناہ طلب کرتا ہے تو میں اسے پناہ دیتا ہوں. اللہ تعالیٰ اسی آیت کو وسیلہ بنا کے اللہ ہم سے دعا کرتے ہیں، اللہ آپ ہمارے کان آنکھ اور دل بن جائیں. اللہ ہم سے گناہ سرزد ہونے ہی نہ دیں. اللہ ہم سے راضی ہو جائیں. اللہ ہم سے راضی ہو جائیں.
जब बंदा अपनी अताअत और इबादत अल्लाह के लिए खालिस कर लेता है तो उसका हर काम सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए होता है। अपने कानों से वही बात सुनता है, अपने आंखों से वही चीज देखता है जिसकी अल्लाह ने इजाजत दी है, और जिस चीज को हाथ से पकड़ता है या पैरों से चल के उसकी तरफ जाता है तो वही चीज होती है जिसको शरीयत ने उसके लिए जायज किया है। और वो अल्लाह की नाफरमानी में इस्तेमाल नहीं करता बल्कि उसकी अताअत में इस्तेमाल करता है। समईना वाताना। अल्लाह ताला, रमजान का महीना है, अल्लाह ताला हमारे बॉडी ऑर्गन्स को भी अल्लाह ताला हर तरह की नाफरमानी से बचा ले। अल्लाह ताला हम सबको फरमा बरदार कर दे, आमीन सुम्मा आमीन। आयत नंबर 79। क्या उन लोगों ने परिंदों को नहीं देखा जो ताबे फरमान होकर फजा में है, जिन्हें बजूज अल्लाह ताला के कोई और थामे हुए नहीं है? बेशक इसमें ईमान लाने वालों के लिए बड़ी निशानियां हैं। गौर करें कैसे अल्लाह ताला मिसालें देखें। कभी आपने फ्लाइट देखी है? अगर हम बचपन में हम लोगों ने एक नॉवल पढ़ा था ना, या एक था हिज फर्स्ट फ्लाइट, कि बच्चा कितना, एक परिंदे का बच्चा कितना हेजिटेंट होता है, और फिर वो जब वो फ्लाइट लेता है तो अल्लाह ताला ने उसके परों में वो उसके अंदर इन बॉन्ड बाय डिफॉल्ट उसके अंदर ऐसे रखा होता है कि वो फ्लाइट करता है और अल्लाह ताला उसको महफूज रखता है। आप करें यहाँ जरा ऊपर से छलांग मार के देखें। वो मुझे हमारा अपने खानदान का एक बच्चा याद आ जाता है। उसने कुछ स्पाइडरमैन देखी या पता नहीं क्या देखी, तो वो दीवार पे खड़े होके उसने दीवार वो चादर अपने गले के साथ ना घेरा बांध के ऊपर से छलांग मारी मारी कि मैं भी परिंदों की तरह उड़ता हुआ जाऊंगा। वो तो अल्लाह भला करे कि जब उसने ऊपर से छलांग मारी तो गेट के ऊपर वो नहीं होता, उसके ऊपर कहीं लटक गया। तो अल्लाह ताला ने उसको, जिसको कहते हैं, हिफाजत में रखा। तो बहरहाल अल्लाह ताला कहती है देखो परिंदों को देखो। कभी देखें, गौर किया आपने किस तरह वो चलते हैं, और कभी कभी बिल्कुल फड़फड़ाते हैं और फिर उसके बाद एक लंबी फ्लाइट से सुकून के साथ वो तैरते हुए जा रहे होते हैं हवा में। आयत नंबर 80। अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए तुम्हारे घरों में सुकूनत की जगह बना दी, और इसी ने तुम्हारे लिए चौपायों के खालों के घर बना दिए जिन्हें तुम हल्का फुल्का पाते हो, और अपने कूच के दिन और अपने ठहरने के दिन भी, और इनकी ऊन और रुएं और बालों से भी उसने बहुत से सामान और एक वक्त मुकर्रर तक के लिए फायदे की चीजें बनाई। और अल्लाह ही ने तुम्हारे लिए अपनी पैदा करदा चीजों में से साए बनाए हैं, और इसी ने तुम्हारे लिए पहाड़ों में गार बनाए हैं। उसी ने तुम्हारे लिए कुर्ते बनाए हैं जो तुम्हें गर्मी से बचाएं, और ऐसे कुर्ते भी जो तुम्हें तुम्हें लड़ाई के वक्त काम है। एक तो कपड़े होते हैं ना जो हम पहनते हैं, और एक होती है लोहे की जरें जो जंगों में पहनी जाती हैं। और इसी तरह अपनी पूरी पूरी नेमतें दे रहा है कि तुम हुक्म बरदार बन जाओ। फिर भी अगर ये मुंह मोड़े रहे तो आप पर सिर्फ खोलकर तबलीग कर देना है। ये अल्लाह की नेमतें जानते पहचानते हुए भी इनके मुनकर हो रहे हैं, बल्कि इनमें से अक्सर नाशुक्रे हैं। जिस दिन हम हर उम्मत में इसे गवाह खड़ा करेंगे, फिर काफिरों को ना इजाजत दी जाएगी वो इनसे तौबा करने को, और ना इनसे तौबा करने को कहा जाएगा। जब ये जालिम अजाब देख लेंगे, फिर ना तो इनसे हल्का किया जाएगा ना ढील दिए जाएंगे। और जब मुशक्कीन अपने शरीकों को देख लेंगे तो कहेंगे, ए हमारे परवरदिगार, यही हमारे वो शरीक है जिन्हें हम तुझे छोड़कर पुकारा करते थे। बस वो इन्हें जवाब देंगे, तुम बिल्कुल ही झूठे हो। इस दिन वो सब आजिज होके अल्लाह के सामने इताअत का इकरार पेश करेंगे। जो बहतान बाजी किया करते थे सब इनसे गुम हो जाएगी। जिन्होंने कुफर किया और अल्लाह की राह से रोका, हम इन्हें अजाब पे अजाब बढ़ाते जाएंगे। ये बदला होगा उनकी फितना परदाजियों का। आयत नंबर 89। और जिस दिन हम हर उम्मत में इन्हीं में से इनके मुकाबले पर गवाह खड़ा करेंगे, तुझे इन सब पे गवाह बना के लाएंगे। और हमने तुझ पर ये किताब नाज़िल फरमाई जिसमें हर चीज का शाफी बयान है, और हदायत और रहमत और खुशखबरी है मुसलमानों के लिए। बहुत कुछ है। यानी कि हर नबी अपनी उम्मत पे गवाही देगा, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी उम्मत के लोग अंबिया की बाबत गवाही देंगे। ये सच्चे हैं और उन्होंने यकीनन तेरा पैगाम पहुंचा दिया। अब यहाँ पे कुरान के जो एजाज है वो हैं, और अगर उस पे उसी पे तफसीर की जाए तो वो घंटा घंटा की है। कि यहाँ पे कुरान की जो खास खसूसियात बयान की गई वो हदायत है, रहमत है, खुशखबरी है, शाफी है। आयत नंबर 90। अल्लाह ताला अदल का, भलाई का।
आयत 90 में पूरे इंसानी माशरे को दुरुस्त तरीके पे इस्तसवार करने के लिए हदायत दी जा रही है। 3 चीजों को हुक्म दिया जा रहा है और 3 से रोका जा रहा है। पहली बात है अदल। अदल तमाम महासिन अखलाक का जौहर है। जिस इंसान में ये पैदा हो जाता है वो दरमियान लोगों के दरमियान में अदल के साथ फैसला करता है, तवाजन और इंसाफ के साथ फैसले करता है। और दूसरा एहसान। एहसान हुस्न सलूक है, फयाजाना, हमदर्दाना, रवादारी, खुशखल्की, दरगुजर करना, दूसरों के हक से कुछ ज्यादा देना और अपना छोड़ना या कुछ कम पे राजी हो जाना। अगर हमारे माशरे की बुनियाद है तो एहसान इसका हुस्न और जमाल है। अदल अगर माशरे को नागवारियों और तलखियों से बचाता है तो एहसान इसमें खुशगवार और मोहब्बत बढ़ाने का जरिया है। अगर कोई माशरा सिर्फ ये देखता है कि मेरा क्या हक है और वो उसको वसूल करके दम लेगा और दूसरे के हकूक की पासदारी का ख्याल नहीं रखेगा तो माशरे में कशमकश होगी। अगर आप देखा जाए, अगर अपने रिश्तों में देखें, कशमकश वहीं पे शुरू होती है, चाहे वो मियाँ बीवी का रिश्ता है, चाहे वो सास बहू का रिश्ता है। कि जब अपने हम ड्यूटीज का ज्यादा अवेयरनेस हमारी ज्यादा हो जाती है, सॉरी, राइट की ज्यादा अवेयरनेस हो जाती है और ड्यूटी को हम फॉरगो कर जाते हैं, तो फिर ये एहसान और अदल दोनों चीजें बहुत जरूरी हैं। और एहसान होगा तो बंदा एहसार भी करेगा। और तीसरी चीज सिला रहमी है, यानी कि रिश्तेदारों के साथ एहसान का रवैया अख्तियार करना, इनके साथ अच्छा बर्ताव करना। और सिला रहमी तो एक बहुत बड़ा टॉपिक है कि दो चीजें जो हमें बहुत ज्यादा पसंद होती हैं, वासिया रिस्क हलाल और उम्र दराजी। कहते हैं कि अगर आप सिला रहमी करें, अल्लाह ताला रिस्क हलाल भी आपको वासिया देगा और आपकी उम्र में भी जो है ज्यादा अल्लाह ताला देगा। और फिर यहाँ पे 3 भलाइयों के मुकाबले में 3 बुराइयों से रोका गया। फहश, यानी कि तमाम वो बुखल, जना, उरियानी, अमले कौमे लूत, मुहर्रमात से निकाह, चोरी, शराब, भीख मांगना, बद कलामी और इसी तरह अलानिया बुरे काम करना, इनको फैलाना, झूठा प्रोपोगेंडा करना, तोहमत लगाना, ये बहुत सी फिल्में, ड्रामे, ये तमाम चीजें, ये सब फहाशी के इस चीज में आ जाती हैं। और दूसरा मुनकर। मुनकर से मुराद वो बुराई जिसको बिल अमूम इंसान बुरा समझता है, जिसको अल्लाह ताला ने करने से रोका भी गया, यानी कि इसमें हर किस्म की झूठी बड़ी बुराई और तमाम बातें आ जाती है जिनसे इस्लाम मना करता है। और तीसरा बगी, यानी कि अपने हद से तजावज करना, दूसरों के हकूक को ज्यादती से सलब करना। ये हुकूक अल्लाह का दिया हुआ है और उसके बंदों पे, यानी कि किसी के हकूक को सलब करना। तो ये तमाम चीजें जो हैं, ये 3 तमाम चीजों से अल्लाह ताला ने मना किया है। आयत नंबर 90 को सहाबा कराम ने जुमे के खुतबे में शामिल करते थे। सूरह निसा में भी है कि वालदैन के साथ एहसान करो, अदल का हुक्म करो। तो ये वो तमाम सारी चीजें हैं। बहरहाल अगर इन्हीं की डिटेल करें तो बहुत कुछ हो जाता है। बहरहाल आगे चलते हैं। अदल की मशहूर मायने इंसाफ के हैं, यानी कि अपने बेगानों के साथ इंसाफ किया जाए एतदाल के साथ। और एहसान के मायने हुस्न सलूक, अफू दरगुजर और माफ करने के हैं। वाजिब से ज्यादा देना, एहसान का रवैया रखना। कहते हैं कि उस माशरे में अमन कायम होता है जिसमें एहसान ज्यादा होता है। बहरहाल अब ये पढ़ते हैं आयत नंबर 90। अल्लाह ताला अदल का, भलाई का और कराबादारों के साथ सलूक करने का हुक्म देता है, यानी कि 3 चीजों का हुक्म दिया जा रहा है। और बेहयाई के कामों, नाशाइस्ता हरकतों, जुल्म और ज्यादती से रोकता है। और इन 3 चीजों से अल्लाह ताला रोकता है। वो खुद तुम्हें नसीहतें कर रहा है कि तुम नसीहत हासिल करो। फिर आगे चल के आता है आयत नंबर 91, और अल्लाह के अहद को पूरा करो जबकि तुम आपस में कौलो करार करो और कस्मों को उनकी पुख्तगी के बाद मत तोड़ो, हालांकि तुम अल्लाह ताला को अपना जामिन ठहरा चुके हो। तुम जो कुछ करते हो अल्लाह इसको बखूबी जान रहा है। कसम, एक तो वो जो किसी के साथ अहदो पैमान के साथ होती है और इसे मजीद पुख्ता करने के लिए खाई जाती है। दूसरी कसम वो है जो इंसान अपने तौर पे किसी वक्त खा लेता है कि मैं फला वक्त ये काम करूंगा या नहीं करूंगा।
تو یہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ ایسی قسم جو اللہ کو ضامن بنا کے کی جائے، اس کو توڑنا نہیں، بلکہ اس عہد و پیمان کو پورا کرنا ہے، اور جس پہ تم نے قسم کھائی ہے۔ اور ایک حدیث میں آتا ہے کہ کوئی شخص کسی کام کی بابت قسم کھا لے، پھر وہ دیکھے کہ زیادہ خیر دوسری چیز میں ہے، یعنی کہ قسم کے خلاف کرنے میں ہے، تو بہتری والے کام کو اختیار کرے اور قسم کو توڑ کر اس کا کفارہ ادا کرے۔ تین قسم کی قسمیں ہوتی ہیں۔ قسمیں ایک غموس یمین کہتے ہیں قسم کو، یمین غموس جو دھوکہ دہی والی ہوتی ہے، ایک منعقدہ، اور تیسرا یمین لغو۔ تو یمین غموس جو دھوکے والی ہوتی ہے اس پہ تو بہت کبیرہ گناہ ہے، اور باقیوں میں کہا ہے کہ اگر آپ اس کا کفارہ ادا کر لیں تو اس خیر میں اگر بات میں ہے تو اپنی وہ قسم آپ، یہ قسم ایکچولی ایسے بھی ہوتی ہے جب میں اکثر کسی کو کہتے ہیں نا کہ تیرے گھر کا پینا کھانا پینا میرے پہ حرام ہے، یا میں حرام ہے میں تیری شکل دیکھوں، اور پھر وہ آپ کا قریبی رشتہ دارہ ہوتا ہے، تو پھر اللہ کہتا ہے کہ وہ اپنی قسم توڑ دیں، اس کا کفارہ دیں، اور آپ جو ہے حلال چیزوں پہ کو قسم کھا کے اپنے اوپر حرام نہیں کر سکتے، اور خاص طور پہ جب آپ اللہ کو بھی ضامن بنا لیں۔ آیت نمبر 92۔ اور اس عورت کی طرح نہ ہو جاؤ جس نے اپنا سوت مضبوط کاٹنے کے بعد ٹکڑے ٹکڑے کر کے توڑ ڈالا، کہ تم اپنی قسموں کو آپس کے مکر کا باعث ٹھہراؤ، اس لیے کہ ایک گروہ دوسرے گروہ سے بڑا چڑھا ہو جائے۔ بات صرف یہی ہے کہ اس عہد سے اللہ تمہیں آزما رہا ہے، یقین اللہ تعالیٰ تمہارے لیے قیامت کے دن ہر چیز کو کھول کر بیان کرے گا جس میں تم اختلاف کر رہے تھے۔ بڑی ڈیٹیلز ہے، سوت آپ دیکھیں کتنا مشکل سے بنتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ایسے کہ اتنا انہیں کی مشکل کا کام، اور تم اس کو صرف یہ اس کو اپنے جو اپنے سوت مضبوط کاٹنے کے بعد اس کو ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالو، یعنی کہ حلف عہد کو توڑ دینا ایسے ہی ہے جیسے کوئی عورت سوت کاٹے اور پھر اس کو خود ہی ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالے۔ آیت نمبر 93۔ اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو سب کو ایک ہی گروہ بنا دیتا ہے، لیکن وہ جسے چاہے گمراہی کرتا ہے، جسے چاہے ہدایت دیتا ہے۔ یقیناً تم جو کچھ کرو اس کے بارے میں باز پرس کی جائے گی، اور تم اپنی قسموں کو آپس کی دغا بازی کا بہانہ نہ بناؤ، پھر تو تمہارے قدم اپنی مضبوطی کے بعد ڈگمگا جائیں گے، تمہیں سخت سزا برداشت کرنا پڑے گی، کیونکہ تم نے اللہ کی راہ سے روک دیا، اور تمہیں بڑا سخت عذاب ہوگا۔ تم اللہ کے عہد کو تھوڑے مول کے بدلے نہ بیچ دیا کرو، یاد رکھو اللہ کے پاس کی چیز ہی تمہارے لیے بہتر ہے، بشرطے کہ تم میں علم ہو۔ تمہارے پاس جو کچھ ہے سب فانی ہے، اللہ تعالیٰ کے پاس جو کچھ ہے باقی ہے، اور صبر کرنے والوں کو ہم بھلے اعمال کا بہترین بدلہ ضرور عطا فرمائیں گے۔ جو شخص نیک عمل کرے گا، مرد ہو یا عورت، لیکن با ایمان ہو، تو ہم اسے یقیناً نہایت بہتر زندگی عطا فرمائیں گے، اور ان کے نیک عمال کا بہتر بدلہ بھی انہیں ضرور ضرور دیں گے۔ قرآن پڑھنے کے وقت راندے ہوئے شیطان سے اللہ کی پناہ طلب کرو۔ ضرور قرآن کے لیے جب ہم کریں تو ضرور جو ہے تعوذ پڑھ لینے چاہیے، تاکہ آپ کو ڈائریکشن اچھی ملتی ہے، اللہ کی تائید ملتی ہے، اور شیطان کا غلبہ نہیں ہوتا۔ ایمان والوں اور اپنے پروردگار پہ بھروسہ رکھنے والوں پر اس کا زور متعلقہ نہیں چلتا۔ آیت نمبر 100۔ ہاں، اس کا غلبہ ان پر تو یقیناً ہے جو سے رفاقت کرے، اسے اللہ کا شریک ٹھہرائے۔ اور جب ہم کسی آیت کی جگہ دوسری آیت بدل دیتے ہیں تو جو کچھ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اسے وہ خوب جانتا ہے، تو یہ کہتے ہیں کہ تو بہتان باز ہے۔ بات یہ ہے کہ ان میں سے اکثر جانتے ہی نہیں۔ کہہ دیجئے کسے آپ کے رب کی طرف سے جبرائیل حق کے ساتھ لے کر آئے، تاکہ ایمان والوں کو اللہ تعالیٰ استقامت عطا فرمائے اور مسلمانوں کے رہنمائی و بشارت ہو جائے۔ اور ہمیں بخوبی علم ہے کہ کافر کہتے ہیں کہ اسے تو ایک آدمی سکھاتا ہے، اس کی زبان جس کی طرف یہ نسبت کر رہے ہیں اجمی ہے، اور یہ قرآن تو صاف عربی زبان میں ہے۔ مطلب عرب اس شخص کو اجمی گونگا کہتے تھے جو فصیح بلیغ زبان بولنے سے قاصر ہوتا تھا، اور غیر عربی کو بھی اجمی کہا جاتا تھا، اور اجمی زبانیں بھی فصاحت اور بلاغت تھیں۔ آیت نمبر 104۔ جو لوگ اللہ تعالیٰ کی آیتوں پر ایمان نہیں رکھتے، انہیں اللہ کی طرف سے بھی رہنمائی نہیں ہوتی، ان کے لیے المناک عذاب ہے۔ جھوٹ افرا تو وہی باندھتے جنہیں اللہ تعالیٰ کی آیتوں پر ایمان نہیں ہوتا، یہی لوگ جھوٹے ہیں۔ جو شخص اپنے ایمان کے بعد اللہ سے کفر کرے بجز اس کے جس پہ جبر کیا جائے، اور اس کا دل ایمان پر برقرار ہو، مگر جو کوئی کھلے دل سے کفر کرے تو ان پہ اللہ کا غضب ہے، انہی کے لیے بہت بڑا عذاب ہے۔ یہ اس لیے کہ انہوں نے دنیا کی زندگی کو آخرت سے زیادہ محبوب رکھا۔ یقینا اللہ تعالیٰ کافر لوگوں کو راہ راست نہیں دکھاتا۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں پر اور جن کے کانوں پر جن کی آنکھوں پہ اللہ نے مہر لگا دی، اور یہی لوگ غافل ہیں۔ کچھ شک نہیں کہ یہی لوگ آخرت میں سخت نقصان اٹھانے والے ہیں۔ جن لوگوں نے فتنوں میں ڈالے جانے کے بعد ہجرت کی، پھر جہاد کیا، اور صبر کا ثبوت دیا، بے شک تیرا پروردگار ان باتوں کے بعد انہیں بخشنے والا
اور मेहरबानियां करने वाला है। जिस दिन हर शख्स अपनी जात के लिए लड़ता झगड़ता आएगा, हर शख्स को उसके किए हुए अमाल का पूरा बदला दिया जाएगा और लोगों पे मुतलकन जुल्म ना किया जाएगा। अल्लाह ताला उस बस्ती की मिसाल बयान फरमाता है जो पूरे अमन और इत्मीनान के से थी। उसकी रोजी इसके पास बाफरागत हर जगह से चली आ रही थी। फिर उसने अल्लाह ताला की नेमतों का कुफर किया तो अल्लाह ताला ने इसे भूख और डर का मजा चखा दिया, जो बदला था इनके करतूतों का। अब अक्सर स्कॉलर्स कहते हैं कि ये करिया बस्ती से मुराद मक्का है, और इसमें मक्का और अहले मक्का का हाल बयान किया गया है। और ये उस वक्त हुआ जब अल्लाह के रसूल ने उनके लिए बद्दुआ फरमाई थी। और एक हदीस का मफहूम है कि ए अल्लाह मजर कबीले पर अपनी सख्त गिरफ्त फरमा, इन पर इस कदर इस तरह कहत साली मुसल्लत कर दे जिस तरह हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के जमाने में मिस्र में हुई थी। चुनाचे अल्लाह ताला ने मक्का के अमन को खौफ से और खुशहाली को भूख से बदल दिया, हत्ता कि इनका ये हाल हो गया कि हड्डियां और दरख्तों के पत्ते खाकर इन्हें गुजारा करना पड़ता। इनके पास इन्हीं के पास इन इनके पास इन्हीं में से रसूल पहुंचा, फिर भी उन्होंने इसे झुटलाया। बस इन्हें अजाब ने आ दबोचा, वो थे ही जालिम। ये अजाब से मुराद वही खौफ और भूख का अजाब है। आयत नंबर 4 नेक्स्ट है। जो कुछ हलाल और पाकीज़ा रोजी अल्लाह ने तुम्हें दे रखी है, इसे खाओ और अल्लाह की नेमत का शुक्र करो अगर तुम इसी की इबादत करते हो। तुम पर सिर्फ मुर्दार खून और खंजीर का गोश्त और जिस चीज पे अल्लाह के सिवा दूसरे का नाम पुकारा जाए हराम है। फिर अगर कोई शख्स बेबस कर दिया जाए, ना वो ख्वाहिशमंद हो ना हद से गुजरने वाला हो, तो यकीनन अल्लाह बख्शने वाला रहम करने वाला है। ये आयत इससे कबल 3 दफा गुजर चुकी है, सूरह बकरा में, सूरह मायदा में, सूरह अनाम में, और ये चौथा मुकाम है। और यहाँ पे अल्लाह ताला ने फिर क्लियर बताया, मुर्दार यानी कि जो मरा हुआ जानवर होता है, वो मेडिकली भी हमारे लिए अल्लाह जाने किस बीमारी से मरा है, तो कि वो बीमारी वाला गोश्त खाएंगे तो आपके अंदर भी वही बीमारी आएगी। खून में अक्सर ये कहती हूँ कि एक रिच मीडियम है। आप कहीं भी कभी भी किसी बीमारी का टेस्ट करते हो तो कहते हैं जी ब्लड टेस्ट करवाएं। तो ब्लड में आपकी जर्म्स की अफजाइश ग्रोथ ज्यादा होती है, तो आप खून आप पियेंगे तो आप सोचें कि पता नहीं क्या क्या बीमारियां अपने साथ लेके आएंगे। और वैसे भी एक किसी जगह ये रस्म थी कि वो कट लगा के ना उसके नरखरे से वो ताजा खून, वो अपनी कोई शिफा के लिए, कुछ कबीले ऐसे थे उनके कल्चर ऐसा था, वो पिया करते थे। तो ये एक देखें कि एक जानवर को भी अजियत देने वाली बात है। और फिर खंजीर का गोश्त ये एक वाहिद ऐसा जानवर है जो होमोसेक्सुअल है और जिसके अंदर स्वेटिंग ग्लैंड्स नहीं होते, तो जो चीज हम खाते हैं उसका असर इम्पैक्ट हमारे ऊपर भी आता है। तो ऐसे बेशर्म का गोश्त खाएंगे तो उसी तरह की आपके अंदर भी क्वालिटीज पैदा हो जाएंगी। और वैसे भी इंतहाई बदबूदार इनका गोश्त होता है। और दूसरी बात, सब बातों से बड़ी बात, दूसरी क्या बात, पहली बात कि जब अल्लाह सुब्हाना ताला ने मना कर दिया तो हम में से किसी को इस क्वेश्चन दिमाग में भी नहीं आना नहीं चाहिए कि ये क्यों हलाल नहीं है। और जिस चीज पे अल्लाह के सिवा, ये चौथी चीज, दूसरे का नाम पुकारा जाए हराम है। फिर अगर कोई शख्स, यानी कि यहाँ पे कहा जाता है कि अगर समहाउ एक बंदा कोई किसी तय खाने में फंस गया है, कोई एक मलबे में फंस गया है, और वहां पे उसको खाने को कुछ नहीं है और उसको मरी हुई कोई चीज नजर आ रही है, सिर्फ अपनी जान बचाने के लिए वो कुछ लुक्मे खा के अपनी जान बचाने के लिए फिर इन चीजों को वो खा सकता है। आयत नंबर नेक्स्ट है। किसी चीज को अपनी जबान से झूठ मूठ ना कह दिया करो कि हलाल है और ये हराम है। अल्लाह पे झूठ बहतान बांध लो, समझ लो कि अल्लाह ताला पे बहतान बाजी करने वाला कामयाबी से महरूम रहते हैं। इन्हें बहुत मामूली फायदा मिलता है, इनके लिए ही दर्दनाक अजाब है। यहूदियों पे जो कुछ हमने हराम किया था, इसे हम पहले ही आपको सुना चुके हैं। हमने इन पर जुल्म नहीं किया बल्कि वो खुद अपनी जानों पे जुल्म करते हैं। जो कोई जहालत से बुरे अमल कर ले, फिर तौबा कर ले और इस्लाह भी कर ले, तो फिर आपका रब बिला शक व शुबा बड़ी बख्शिश करने वाला नहायत ही मेहरबान है। अल्लाह ताला इसी आयत को वसीला बना के हम फिर दुआ करते हैं, अल्लाह ताला हमारी सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ फरमा दे। आमीन। इस अशरे की दुआ पढ़ लेते हैं। रब्बिग़फिर वरहम वअंता खैरुर राहिमीन, रब्बिग़फिर वरहम वअंता खैरुर राहिमीन, रब्बिग़फिर वरहम वअंता खैरुर राहिमीन।
बेशक इब्राहिम पेशवा और अल्लाह ताला की फरमाबरदार और यकतरफा मुखलिस थे, वो मुशरिकों में से ना थे। अल्लाह ताला की नेमतों के शुक्रगुजार थे। अल्लाह ने इन्हें अपना बरगजीदा कर लिया, इन्हें राह रास्त सुझा दी। हमने इसे दुनिया में भी बेहतरी दी थी और बेशक वो आखिरत में भी नेकोकारों में है। फिर हमने आपकी जानब वही भेजी कि आप मिलत इब्राहीम हनीफ की पैरवी करें जो मुशरकों में से ना थे। हफ्ते के दिन की अजमत तो सिर्फ उन लोगों के जिम्मे ही जरूरी की गई जिन्होंने इसमें इख्तलाफ किया था। बात यह है कि आपका परवरदिगार खुद ही इनमें इख्तलाफ का फैसला क़यामत के दिन करेगा। अपने रब की राह की तरफ लोगों को अल्लाह की वही और बेहतरीन नसीहत के साथ बुलाइए, इनसे बेहतरीन तरीके से गुफ्तगू कीजिए। यकीनन आपका रब अपनी राह से बहकने वालों को भी बखूबी जानता है और वो राह याफ्ता लोगों से भी पूरा वाकिफ है। अगर बदला लो भी तो बिल्कुल उतना ही जितना सदमा तुम्हें पहुंचाया गया, और अगर सब्र कर लो तो बेशक साबरों के लिए भी यही बेहतर है। आप सब्र करें बगैर तौफीक इलाही के आप सब्र कर ही नहीं सकते। और इनके हाल पर रंजीदा ना हो जो मकरो फरीब ये करते रहे, इनसे तंग दिल ना हो। यकीन मानो अल्लाह ताला परहेजगारों और नेकोकारों के साथ है। अब यहाँ पे अल्लाह ताला आयत नंबर 125 में है कि अल्लाह ताला यहाँ पे तबलीग और दावत के असूल बयान किए गए हैं कि हिकमत के साथ और बहुत एहसन तरीके से कुरान और हदीस के साथ आप जो है कोई बात जो है किसी को अल्लाह की तरफ बुला सकते हैं। और फिर उसके बाद यहाँ पे है कि सूरह शोरा में है कि और जो शख्स सब्र कर ले और माफ कर दे यकीनन ये बड़ी हिम्मत के कामों में से है। और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मुकाम पे अल्लाह ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खिताब करके फरमाया फस्बिर, ऐसा सब्र कर जैसा सब्र आली हिम्मत रसूलों ने किया। और सूरह फातर में है पस ना जाता रहे तेरा नफ्स इन पे अफसोस कर करके, क्योंकि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत पे अफसोस बहुत करते थे, उनको दुख होता था। तो यहाँ पे अल्लाह ताला ने उनको तसल्ली दी कि आपका काम पहुंचाना है, आप ये अमल नहीं कर रहे, इस पे आप अपने आप को हलाकत में ना डालें, आप गमगीन ना हो। सूरह तौबा में है गम ना खा यकीनन अल्लाह हमारे साथ है। अल्लाह ताला अपने इल्म और बसीरत के एतबार से हर वक्त हर एक के साथ है। किसी की कोई चीज अल्लाह से छुपी हुई नहीं है। अल्लाह ताला जाहिर बातन सबको जानते हैं। वमा अलैना इल्लल बलाग सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।